अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सबको मेरी आवाज़ भी आ रही है और आप सबको स्क्रीन भी शेयर होती हुई नज़र आ रही है। हम बहुत अरसे के बाद लाइव क्लासेस में दोबारा स्टार्ट किए हैं, क्योंकि कुछ पढ़ाई की स्केड्यूल इस तरह का था कि उसके अंदर लाइव क्लासेस करना मेरे लिए मुश्किल हो रहा था। पुराने स्टूडेंट्स को दोबारा से खुश आमदीद और नए स्टूडेंट्स को भी खुश आमदीद। उम्मीद है ये क्लास जो हम आज स्टार्ट कर रहे हैं ये एक लंबा सफ़र है, क्योंकि किताब बहुत इम्पॉर्टेंट है और थोड़ी लंबी है। इसमें आपने ये नहीं सोचना कि ये क्लास कितने महीनों में या कितने साल में ख़त्म होगी, क्योंकि हो सकता है इसमें हमें 1.5 से 2 साल भी लगें। मकसद ये नहीं है कि हम जल्दी जल्दी अहादीस को पढ़ें, किताब को पढ़ें और उसके बाद भूल जाएं। मकसद इस क्लास का ये है कि आपको जो भी हदीस हम पढ़ें, जो भी हम अहकामात पढ़ें, उसको प्रैक्टिकली देखें कि ये हदीस फ़ी ज़माना यानी आजकल के दौर में किस तरह हमारे इर्द गिर्द जो चीज़ें हो रही हैं, कंटेम्प्रेरी इश्यूज़ जिनको हम कहते हैं, यानी जो नए हमारी ज़िंदगी में ऐसे मसाइल जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा के ज़माने में मौजूद नहीं थे, उन मसाइल को हम इन अहादीस के थ्रू जो नए मसले इस वक्त दरपेश हमें हैं उनको कैसे समझना है, कैसे एड्रेस करना है, कौन कौन सी चीज़ें एक हदीस से रूल्स निकलते हैं जो हम आगे जैसे देखेंगे इंशाल्लाह कि फ़िक़्ह के रूल्स होते हैं, यानी उसके जो उसूल हैं, अहकामात हैं, वो एक हदीस से कितनी मल्टीपल चीज़ें हम उससे अखज़ कर सकते हैं। मेरा नाम डॉक्टर सादिया एहसन है। बहुत सारे स्टूडेंट्स आप में से पुराने स्टूडेंट्स हैं जो मुझे जानते हैं। इंट्रोडक्शन आपने ग्रुप के अंदर देख लिया है मेरा। इंशाल्लाह आपके साथ ग्रुप के अंदर एक इंटरेक्टिव सेशन रहेगा। ये क्लास जो है उसके बीच में मैं कोई लाइव क्वेश्चंस नहीं लूँगी। जो भी आपके क्वेश्चंस होंगे क्लास से रिलेटेड वो इंशाल्लाह हम फिर क्लास के बाद जो व्हाट्सएप ग्रुप है उसमें आप भेज सकते हैं, और इंशाल्लाह फिर उसका हम साथ साथ जवाब देते रहेंगे। क्लास का आगाज़ करते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो क्लास शुरू करने से पहले, क्योंकि हम अल्लाह के करम से इकट्ठे होकर एक दीन का काम, दीन की तालीम हासिल करने लगे हैं, तो मैं चाहती हूँ कि हम हर क्लास से पहले अपने अपने दिल में अपनी इंटेंशंस को या अपनी नीयत को प्रॉपरली इवैल्यूएट करें, क्योंकि हमारा मकसद इस इल्म को हासिल करने का ना तो ये है कि हम कोई दुनिया में शोहरत कमाएं इससे, ना हमारा मकसद ये होना चाहिए कि हमने इनसे पैसे कमाने हैं, ना हमारा मकसद ये होना चाहिए कि हमने ये सारी अहकामात या ये चीज़ें पढ़ के किसी के साथ डिबेट करनी है या किसी के साथ हमने बहस मुबाहिसे में हिस्सा लेना है। ऐसा कुछ नहीं है। हम सब की एक नीयत जो प्योर होनी चाहिए, वो हम इसका जो प्राइमरी मकसद है इस क्लास का, इस इल्म को हासिल करने का, वो ये है कि हम अल्लाह सुब्हानहू ताला के जो अहकामात हैं, शरीयत के जो अहकामात हैं, वो सीखें और अपनी ज़िंदगियों में उसको इम्प्लीमेंट करें, और अपने इर्द गिर्द अपने औलाद, अपने शौहर, अपनी बहन भाई, माँ बाप और अपने अहलो अयाल जो इर्द गिर्द के अजीज़ व अकारिब हैं उनके साथ ये अहकामात शेयर करें, ताकि ना सिर्फ एक जो सोसाइटी में इस्लाम की बरकत है और जो भलाई है वो फैले, बल्कि कल को जब हम इस दुनिया से चले जाएंगे तो ये जो इल्म है, ये जो तालीम हमने आगे लोगों तक पहुंचाई है अपनी ज़िंदगी में, तो हमने इस पे अमल किया या करेंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह, लेकिन हमारे मरने के बाद यही तालीम, यही इल्म जो है वो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। तो अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हमारी नीयत प्योरली प्योरली अल्लाह ताला की ज़ात के लिए और अपनी दुनिया और अपनी आखरत और अपने प्यारे, अपने मोहब्बत करने वाले लोगों की दुनिया और आखरत की भलाई के लिए हो। और अल्लाह ताला इस सारी जो एफ़र्ट है उसमें हमें रियाकारी से, हमें गुमराही से, झूठ से, तकब्बुर से, इस किस्म की चीज़ों से, हसद, कीना या किसी को नीचा दिखाने के लिए तालीम हासिल करे, इससे हमें बचाए। आमीन सुम आमीन। क्लास का आगाज़ करते हैं हम। सबसे पहले इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है वो हमारे लिए जानना ये ज़रूरी है कि जो इल्म हम हासिल करने जा रहे हैं, जो दीन का इल्म है, हमेशा याद रखिएगा कि जब भी अहादीस में या कहीं पर भी आप जो सहाबा के अक़वाल हैं उसके अंदर इल्म की बात सुने, जैसे इल्म हासिल करना हर मर्द औरत पे, यानी मुसलमान मर्द और औरत पे फ़र्ज़ है, इस तरह की जितनी भी आप अहादीस सुनेंगे तो इसमें उलमा कहते हैं कि इसका प्राइमरी जो मकसद है, यानी जो बेसिक इल्म का जिक्र हुआ है, वो दीनी इल्म है,
یعنی شریعت کا علم جو ہے اس کے بارے میں بات ہو رہی ہے. تو جب ہم مختلف احادیث علم کے معاملے میں پڑھ رہے ہوتے ہیں تو اس کو آپ نے دین کے علم کے پوائنٹ آف ویو سے سمجھنا ہے. نو ڈاؤٹ کہ دنیا کا علم جو ہے وہ بھی اسلام نے منع نہیں کیا، لیکن ہم اپنے ارد گرد بہت سارے ایسے مسلمانوں کو دیکھتے ہیں جو دنیا کا علم بہت زیادہ حاصل کر رہے ہوتے ہیں. میں خود بھی ڈاکٹر ہوں، میں اپنے ارد گرد دیکھتی ہوں لوگ جو دنیا کی تعلیمات ہیں اس پہ بہت پیسہ، بہت ٹائم اور بہت انرجی لگاتے ہیں، لیکن جہاں دین کو جاننے کی یا پڑھنے کی بات آتی ہے وہاں پر ان کو لگتا ہے کہ بس نماز، روزہ، زکوٰۃ یہی بیسک چیزیں ہیں، اس سے زیادہ دین کچھ نہیں ہے. تو اس لیے کچھ حدیث جو ہیں وہ میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں تاکہ ایک موٹیویشن ہو ہم سب کو دین کو پڑھنے کے لیے. ایک پہلی جو حدیث میں نے آپ کے لیے سائڈ میں چوز کی ہے وہ ترمذی کی 2682، 2682 آئی تھنک اردو میں اس کو کہتے ہیں. یہ حدیث ہے، اس کا ترجمہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. سلائیڈز جو ہیں وہ انگلش میں اس لیے بنائی گئی ہیں کیونکہ کچھ اسٹوڈنٹس آپ میں سے اردو نہیں پڑھ سکتے. میرے لیے اردو میں سلائیڈ بنانا بھی مشکل تھا، اور کچھ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ صرف ہندی پڑھتے ہیں تو مجھے ہندی لکھنی نہیں آتی، اس لیے انگلش جو ہے وہ ہم سب کے لیے انڈرسٹینڈیبل ہے. اردو میں اس کا ترجمہ میں آپ کو بتاتی ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص علم دین یعنی دین کے علم کی تلاش میں کسی راستے پر چلے تو اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے اسے جنت کے راستے پہ لگا دیتا ہے. بے شک فرشتے طالب علم کی یعنی جو علم کو طلب کرنے والا شخص ہے اس کی خوشی کے لیے اپنے پر بچھا دیتے ہیں، اور عالم کے لیے آسمان اور زمین کی ساری مخلوقات مغفرت طلب کرتی ہیں، یہاں تک کہ پانی کے اندر کی مچھلیاں بھی. اور عالم کی فضیلت عابد، عابد کہتے ہیں عبادت کرنے والے کو، یعنی علم حاصل کرنے والا جو عالم ہے جو اللہ تعالیٰ کے راستے میں یعنی دین کی تعلیم حاصل کر رہا ہے، اس کی فضیلت عابد پر ایسی ہے جیسے چاند کی فضیلت سارے ستاروں پر. بے شک علماء انبیاء کے وارث ہیں، اور انبیاء نے کسی کو دینار اور درہم کا وارث نہیں بنایا بلکہ انہوں نے علم کا وارث بنایا ہے. اس لیے جس نے اس علم کو حاصل کر لیا اس نے علم نبوی اور وراثت نبوی سے پورا پورا حصہ لیا. تو اس سے ہمیں جو ہے نا وہ آپ یہ دیکھیں کہ علم کی جو ہم جو پڑھائی کر رہے ہیں یعنی ہماری جو نیتیں ہیں وہ خالص ہیں. اللہ تعالیٰ ہماری نیت کو ایسے ہی خالص رکھے. تو آپ یہ سوچیں کہ جو پانی میں یعنی جتنے بھی سمندر اور دریا ہیں ان کے اندر جو مچھلیاں ہیں وہ بھی علم طلب کرنے والے طالب علم کے لیے مغفرت کی اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہیں اس کے فیور میں. فرشتے جو ہیں وہ اپنے پروں کو زمین پہ بچھا دیتے ہیں، یعنی ایک زمین پہ بچھانے سے مطلب یہ نہیں کہ وہ کارپٹ بنا دیتے ہیں، مطلب یہ کہ آنر کرتے ہیں، عزت، وہ اتنے خوش ہوتے ہیں یعنی وہ اپنی خوشی شو کرتے ہیں. اسی طرح ابن ماجہ کے اندر حدیث ہے 240 نمبر. انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے کسی کو علم دین سکھایا تو اس کو اتنا ثواب ملے گا جتنا اس شخص کو جو اس پر عمل کرے، اور عمل کرنے والے کے ثواب سے کوئی کمی نہ ہوگی. اس سے مراد یہ ہے کہ اگر آج میں آپ کو فار ایگزامپل یا میرے ٹیچر نے اگر مجھے کوئی چیز سکھائی ہے کہ نماز پڑھنی ہے، فار ایگزامپل ہم کسی کو نماز پڑھنا سکھاتے ہیں، تو وہ شخص رہتی زندگی تک جب تک وہ نماز پڑھے گا، آپ نے اس کو نماز پڑھنا سکھائی، اب وہ جب نماز کے لیے کھڑا ہوگا تو جو اس کو ثواب ملے گا اس میں سے بغیر کوئی ثواب کمی پیشی کے آپ تک پہنچے گا. آج میں آپ کو کوئی چیز بتا رہی ہوں، اگر اس پہ آپ عمل کریں گے تو میں مر بھی جاؤں گی، جب تک آپ زندہ ہیں آپ عمل کرتے رہیں گے، مجھے میری قبر میں اس کا ثواب ملتا رہے گا. اسی طرح آپ اپنی اولاد کو اپنے ارد گرد کسی کو یہ چیز سکھائیں گے، کوئی نیکی کی بات، سچ بولنا سکھائیں گے، کوئی چیز بتائیں گے، تو یہ صدقہ جاریہ ہوگی. یہ جب ہم قبر میں بھی ہوں گے تب ہمیں وہاں پر بھی اس کا ثواب کنٹینیوسلی بغیر کسی ڈیڈکشن کے یعنی بغیر کسی کمی کے پہنچتا رہے گا. اسی طرح تیسری حدیث ہے ابن ماجہ کی 243 نمبر، 243 سوری 43 کی مجھے اردو نہیں آتی، 243 نمبر ہے. اس میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے بہتر اور افضل صدقہ یہ ہے کہ کوئی مسلمان علم دین سیکھے یعنی دین کا علم سیکھے پھر اسے اپنے مسلمان بھائی کو سکھائے. یعنی ہم جو پیسوں کے لیے بہت سارے لوگ ہیں جن کے پاس فائنینشلی اتنے ریسورسز نہیں ہوتے کہ وہ صدقہ خیرات بہت زیادہ کریں، تو وہ کافی ان کو فیل ہوتا ہے کہ ہم صدقہ کیسے کریں، ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں. تو صدقے کی اتنی ساری فارمز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتا دی، یعنی کسی سے اچھی بات کرنا، کسی کو اچھا مشورہ دینا، کسی کے راستے میں سے لوگوں کے راستے میں سے کوئی پتھر یا کوئی بری چیز جس سے ان کو نقصان پہنچے وہ ہٹا دینا، اسی طرح درخت لگانا، اتنی ساری ملٹیپل صدقے کی آپشنز ہمیں
ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دی، یعنی صرف پیسے کا صدقہ نہیں ہے، بہت ساری اور فارمز ہیں، اور اس میں سے ایک صدقہ یہ ہے کہ جو چیز بھی ہم سیکھیں دین کے بارے میں وہ اپنے کسی مسلمان بہن یا بھائی کو ہم آگے سکھا دیں۔ پرائمریلی عورتوں کے لیے آبویسلی ہم اپنے محرموں کو یہ بات بتا سکتے ہیں، اور ہم اپنے جو فیمیلز ہیں ہماری گرد عورتیں ان کو سکھا سکتے ہیں۔ جو عورتیں ہیں وہ نامحرم مردوں کو دعوت نہیں دیتی، دعویٰ کا کام محرم مرد اور اپنے ارد گرد کی باقی کیونکہ باقی جو ویمن ٹو ویمن ہے اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو یہ کچھ تین چار حدیث تھی، ویسے تو بہت حدیث آپ کو ملیں گی جو کہ علم کی فضیلت، جو دین اسلام کا علم حاصل کرنا، اس کو لوگوں تک پہنچانا، اس کی فضیلت بیان کرتی ہیں، لیکن یہ کچھ جو تھیں وہ کلاس کے شروع میں جسٹ فار دا سیک آف موٹیویشن تھی کہ ہم ذرا چارج اپ ہو جائیں۔ اچھا، اب ہم تھوڑا سا کلاس کے بارے میں ڈسکس کرتے ہیں۔ ہم ڈائریکٹ فوراً کتاب پہ نہیں آئیں گے، کچھ بیسک چیزیں ہیں جو میں کچھ آپ کو بتانا چاہتی ہوں، اس سے یہ ہوگا کہ کتاب کی جب آگے بڑھے گی اور اس کے اندر چیزیں آئیں گی تو آپ کو کوئکلی سمجھ آ جائیں گی۔ بہت سارے لوگ اس کتاب کو پڑھاتے ہیں، اور میں نے خود یہ کتاب بہت سارے ٹیچر سے پڑھی ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ کتاب کو بہت مشکل کر کے نہیں پریزنٹ کرنا، کیونکہ عام انسان جس نے کوئی پیچھے سے دین کی تعلیم حاصل نہ کی ہو، اگر اس کو آپ بہت سخت قسم کی، بہت مشکل، سخت تو نہیں میں کہوں گی، مشکل ٹرمینالوجیز اگر آپ یوز کریں گے تو ان کو سمجھ نہیں آتی۔ تو ہمارا مقصد اس کلاس کا یہ ہے کہ بالکل آسان الفاظ میں بات ہوگی، اور جس نے کچھ بھی نہیں پڑھا ہوا، جس کو صرف نماز، روزہ اور زکوٰۃ یہ بیسک چیزیں پتہ ہیں، ان کو بھی یہ ساری چیزیں سمجھ آئیں گی انشاءاللہ تعالی۔ سو یہ ہم سب کو پتہ ہے کہ جو ہمارا مذہب ہے اسلام، اس کے 5 ستون ہیں، بیسک 5 پلرز ہیں جو اسلام کے، جن کو ہم دین کا ستون کہتے ہیں۔ اس میں سے پہلا جو ہے وہ شہادہ ہے، یعنی اللہ جو ہم کلمہ پڑھتے ہیں، پھر نماز ہے، زکوٰۃ ہے، روزہ ہے اور حج ہے، 5 رکن ہیں، پلرز ہیں اسلام کے۔ اس میں سے جو پہلا ہے، یعنی جو شہادہ ہوتا ہے، جو ہم کلمہ پڑھتے ہیں، وہ جو مختلف سائنسز ہیں، یعنی اسلامک اسٹڈیز جو ہے اس کو ہم نے سائنس مختلف سیکشنز میں ڈیوائڈ کر دیا ہے۔ اس میں فقہ ایک سیکشن ہے، پھر عقیدہ ہے، پھر تفسیر ہے، حدیث ہے، سیرہ ہے، ٹھیک ہے، اس طرح کی مختلف اس کی سمجھیں کہ مختلف برانچز ہیں۔ پھر عربک آ جاتی ہے، اس میں گرامر، نحو جو ہے وہ آ جاتی ہے۔ تو امپورٹنٹ چیز آپ نے یہ سمجھنی ہے کہ جو 5 ستون ہیں اس میں سے جو پہلا ستون ہے، اچھا کوئی کرسر موو کر رہا ہے اسکرین کے اوپر، وہ نہ کیجیے، بیکاز اگر اس پہ لائنیں آ جائیں گی تو پھر یہ ریکارڈنگ میں بھی چلا جائے گا۔ سو 5 جو ستون ہے اس میں پہلا جو ہمارا کلمہ طیبہ ہے، اس کو آپ سمجھیں کہ وہ عقیدہ میں، وہ عقیدہ کی جو کتابیں ہوں گی اس میں اس کی آپ کو ڈیٹیل ملیں گی۔ اس کے اندر آپ کو ملے گا کہ جی ایمان کیا ہے، شرک کیا ہے، توحید کیا ہے، یہ چیزیں جو کلمے سے ریلیٹڈ آپ کی ہوتی ہیں وہ عقیدہ کی کتابوں میں یا عقیدہ کی جو سبجیکٹ ہے اس میں آپ کو پڑھائی جاتی ہیں۔ اس کے بعد جو نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج، یہ جو چاروں عبادات ہیں یا یہ جو چاروں رکن ہیں، یہ ہم پڑھتے ہیں فقہ میں، یعنی فقہ اس کو انگلش میں کہتے ہیں، یہ آپ کو فقہ کی کتابوں میں ملیں گی۔ سو اس کے اندر کیا ہم پڑھتے ہیں، جو فقہ ہوتا ہے اس کے اندر ہم کیا پڑھتے ہیں، حرام، حلال، مکروہ، کیا چیز پسند کی گئی ہے، کیا بالکل منع ہے، کیا بالکل جائز ہے، کیا مباح ایک ورڈ ہوتا ہے جس کا مطلب یہ کہ آپ جیسے سیب کھا رہے ہیں، اب سیب نہ حرام ہے، نہ حلال ہے، نہ مکروہ ہے، نہ نفلی ہے، سیب جو ہے مباح ہے، مطلب آپ کھائیں، اس کے اندر نہ کوئی گناہ ہے نہ کوئی ثواب ہے۔ تو جو آپ کی عقیدہ سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں اس میں ایمان آ جاتا ہے، اس میں آپ کا توحید، شرک، اس قسم کی چیزیں آ جاتی ہیں، وہ عقیدہ کی کلاسز میں پڑھائی جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ جو فقہ ہے، جو فقہ ہے اس کے اندر کیا چیزیں ہیں بیسیکلی، جو فقہ کا پہلے آپ اس کا لفظی مطلب سمجھ لیں کہ گہرائی سے کسی چیز کو سمجھنا، یہ عربی کا لفظ ہے فقہ، اور فقہ جس کو ہم کہتے ہیں، اس کا مطلب ہے کسی چیز کو بہت اچھے سے گہری اس کے اوپر انڈرسٹینڈنگ ہونا یا اچھے سے سمجھنا۔ اسلامکلی جب ہم شرعی طور پہ بات کرتے ہیں کہ فقہ کیا چیز ہے، تو یہ وہ برانچ ہے آپ کی اسلامک اسٹڈیز کی، وہ ایک سیکشن ہے اسلامک اسٹڈیز کا جو آپ کی روزمرہ کی زندگی، جس میں آپ کی شادی بھی آ جاتی ہے، آپ کی وراثت آتی ہے، آپ کا بزنس آ جاتا ہے، عبادت آ جاتی ہیں، ٹھیک ہے، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ فقہ ڈیل کرتا ہے۔ اس کے اندر جو احکامات ہیں کہ کیا کرنا ہے، کیا نہیں کرنا، کس سے بچنا ہے، کیا چیز نفلی ہے، کیا چیز جائز ہے، کیا ناجائز ہے، یہ سب فقہ میں آتی ہے، ٹھیک ہے۔ سو یہ بیسک کانسیپٹ آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ فقہ پڑھنا ضروری کیوں ہے؟ کیونکہ جو قرآن اور حدیث کے اندر احکامات ہیں، جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے بتائی ہیں کہ یہ منع ہے اور یہ نہیں منع، یہ جائز ہے، اس کو آپ کی روزمرہ زندگی میں لاگو کرنے کے لیے فقہ جو ہے وہ بیسٹ چیز ہے۔ یعنی بہت سارے لوگ میں نے اپنے ارد گرد ایسے دیکھے ہیں جو تفسیر پڑھتے ہیں، جو حدیث پڑھتے ہیں، لیکن
ان کو جیسے فار ایگزامپل میں آپ کو ایگزامپل دے کے بتاتی ہوں کہ قرآن میں بتایا گیا ہے کہ سود حرام ہے. ٹھیک ہے، ہم سب کو پتہ ہے کہ سود حرام ہے بڑا کلیئرلی. لیکن آج کل کے دور میں اگر آپ یہ دیکھیں کہ سود کی شکلیں کتنی آ گئی ہیں، بینک کے اندر کس قسم کے اکاؤنٹس کھل گئے ہیں، مختلف طرح کے آپ کے آن لائن بزنسز اس طرح کے ڈیولپ ہو گئے ہیں، مختلف طرح کی جابس کے اندر ایسی سیلری کو لے کے چیزیں لے کے اس طرح آ گئی ہیں، لین دین میں ادھار میں، کہ ہمیں سود کی شکل، ہمیں یہ تو پتہ ہے قرآن میں کہ سود حرام ہے، لیکن سود کی شکلیں کیا کیا فی زمانہ آ گئی ہیں وہ ہم کو نہیں پتہ. تو وہ جو شکلیں ہیں اور ان پہ پھر قرآن کی ایک آیت سے اس کا حکم کیسے نکلے گا وہ ہم فقہ میں پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے، سو یہ اس کی اہمیت ہے. امپورٹنٹ چیز آپ کو یہ پتہ ہونی چاہیے کہ جو فقہ ہے یا فقہ، میں یوزلی کیونکہ ہم انگلش میں پڑھتے ہیں اس کو تو میں فقہ ہی کہتی ہوں اس کو. اس کی جو سمجھیں کہ سورسز سے مراد یہ کہ بنیادیں جہاں سے اس کے احکامات نکالے جاتے ہیں. اس میں دو طرح کی آپ کی سورسز ہوتی ہیں. ایک ہوتی ہیں بنیادی یا پرائمری سورسز جو بالکل بیسک ہوتی ہیں، اور دوسری ہوتی ہیں دوم درجے کی سورسز یعنی سیکنڈری سورسز جس کو ہم کہتے ہیں. فقہ کی پرائمری سورسز ہمارے پاس صرف دو ہیں، قرآن اور حدیث. یعنی جو بیسک حکم ہے، جو بنیادی حکم ہے، وہ قرآن اور حدیث سے ہی لیا جاتا ہے. یہ پرائمری سورسز ہیں فقہ کی. سورسز سے مراد یہ وہ چیزیں، وہ مواد جہاں سے آپ احکامات کو لیتے ہیں. سیکنڈری سورسز جو ہیں وہ دوم درجے کی سورسز کہلاتی ہیں. یعنی وہ جیسے فار ایگزامپل آپ کو قرآن اور حدیث میں کسی چیز کا حکم نہیں مل رہا، تو پھر آپ کیا کرتے ہیں، آپ دوم درجے کی سورسز میں آ جائیں گے، اور اس میں پھر مختلف طرح کی آ جاتی ہیں آپ کے پاس. اس کے اندر اجماع ہے، یعنی اس میں علماء کا اجماع ہوتا ہے، صحابہ کا اجماع ہوتا ہے، صحابہ کے اقوال ہوتے ہیں. یعنی کہیں پر آپ کو قرآن اور حدیث میں کوئی چیز کا سچویشن نہیں مل رہی، تو پھر ہم کیا کرتے ہیں، پھر ہم صحابہ کے اوپر آ کے دیکھتے ہیں کہ صحابہ کی لائف میں اس طرح کی سچویشن تھی یا نہیں. پھر اگر ادھر بھی نہ ملے تو پھر ہم اس میں اجماع آ جاتا ہے، جو علماء کا کانسنسس کہتے ہیں اس کو انگلش میں، یا قیاس ایک ورڈ ہوتا ہے. یہ ساری ٹرمینالوجیز آہستہ آہستہ آپ کو سمجھ آ جائیں گی. ابھی آپ نے پریشان نہیں ہونا، جسٹ ابھی آپ سن کے تھوڑا سا اس کو پروسیس کرتے جائیں، لیکن جیسے جیسے ہم آگے بڑھیں گے تو پھر آپ کو سمجھ آتی جائے گی کہ یہ ورڈز کیا ہیں. سو یہ اس کی بنیادی اور دوم درجے کی سورسز ہوتی ہیں. یعنی پرائمری جو سورسز ہوتی ہیں فقہ کی احکامات نکالنے کی، وہ قرآن اور حدیث ہے. اس کے اندر جو اسٹوڈنٹ آف ہم جو ہیں اس وقت، جو ہم طالب علم ہیں دین اسلام کے جو طالب علم ہیں، ان کو فقہ کو پڑھنے کے دو طریقے ہیں. ایک طریقہ یہ ہے کہ جو آپ کے پاس ایویڈنس ہے، ایویڈنس کا مطلب دلیل ہے، یا جو آپ کے پاس ایویڈنس کو اب اس وقت میرے مائنڈ میں اردو میں نہیں آ رہا کہ کیا کہتے ہیں، لیکن دلیل ہی آئی تھنک اس کو کہتے ہیں، کہ آپ دلیل جیسے قرآن کی ایک آیت پڑھیں اور اس آیت میں سے پھر آپ نکالیں کہ اچھا اس آیت میں سے یہ چیز حکم نکل رہا ہے، یہ حکم نکل رہا ہے، یعنی یہ حلال نکل رہی ہے، یہ حرام نکل رہی ہے، یہ ایسے ایسے ایسے. ٹھیک ہے، تو ہم آیت یا حدیث کے ساتھ ساتھ چلیں اور اس میں سے حکم نکالتے جائیں. ایک طریقہ تو یہ ہے کہ ہم صحیح بخاری اٹھا لیں یا کوئی بھی حدیث کی بک اٹھا لیں یا قرآن کی تفسیر یا قرآن کا ترجمہ اٹھا لیں اور اس میں سے ہر آیت کو پڑھتے جائیں، اور ہر آیت میں سے ہم اس کا اگر اس میں سے کوئی کمانڈ یا پروہیبیشن، یعنی اگر کوئی حرام یا حلال کی چیز نکل رہی ہے تو ہم اس میں نکال لیں. ایک طریقہ تو یہ ہے پڑھنے کا. دوسرا طریقہ پڑھنے کا یہ ہے کہ ہم ٹاپک بائی ٹاپک چلیں. ٹاپک بائی ٹاپک کا مطلب یہ کہ ہم طہارت کو اٹھائیں اور طہارت سے ریلیٹڈ جتنی احادیث ہیں وہ ہم ایک جگہ ساری کمبائن کر لیں، اور پھر ہم طہارت کی ساری احادیث یا آیات پڑھ لیں. ٹھیک ہے، سو جو ایک اچھا طالب علم ہوتا ہے وہ یہ دونوں طریقوں کو ملا کے، یعنی اس نے حدیث بائی حدیث بھی پڑھنا چاہیے اس کو، اور اس کو ٹاپک بائی ٹاپک بھی پڑھنا چاہیے. فی الحال کیونکہ ہمارے پاس جو بک ہے بلوغ المرام، اس کے اندر کیا سسٹم ہے وہ میں ابھی آپ کو بتاتی ہوں. تو جب ہم حدیث سے فقہ پڑھتے ہیں، یعنی ایک حدیث پڑھیں اور اس کے اندر سے دیکھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کس چیز کو اس میں حرام قرار دیا ہے، کیا حلال دیا ہے، کیا چیز انہوں نے مکروہ کر دی ہے. اس سسٹم کو، یعنی حدیث سے جو آپ اپنی ڈیلی زندگی کے احکامات نکالیں گے، اس کو فقہ سنہ کہتے ہیں. یعنی سنہ کے تھرو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال، ان کے جو انہوں نے افعال، یعنی جو انہوں نے کام کیے یا جس چیز کو انہوں نے منع نہیں کیا، خاموش رہے، یعنی صحابہ نے کوئی کام کیا اور اس وقت وہ خاموش رہے، یہ چیز جو ہے یہ سنت کے اندر آتی ہے. اور اس سنت کی جو سچویشن ہے، یعنی وہ احادیث اور وہ اعمال جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تھے، ان سے جب ہم دین اسلام کے احکامات نکالتے ہیں تو اس
टर्म को हम कहते हैं फ़िक़्ह उस सुन्ना, फ़िक़्ह उस सुन्ना कहते हैं। तो जो हमारी बुक है बुलूगुल मराम, वो फ़िक़्ह उस सुन्ना, यानी इसमें हम हदीस से अहकामात निकाल रहे हैं कि हदीस के अंदर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या चीज़ मना की और क्या चीज़ जायज़ दी करार दी, क्या चीज़ नाजायज़ करार दी। ठीक है, तो उम्मीद है यहाँ तक आपको बात समझ आ गई होगी। अब थोड़ा सा बेसिक मैं आपको बता दूं कि हम बहुत सारे हम में से मेजॉरिटी लोगों ने सही अल बुखारी, जामे तिरमिज़ी और ये सारे वर्ड्स सुने हैं, नाम सुने हैं। ये किताबें हैं हमारी, सही जो 6 किताबें हैं उसमें हमारे पास सही बुखारी, सही मुस्लिम, जामे तिरमिज़ी, अबू दाऊद, नसाई और इब्ने माजा, ये 6 जो हैं वो सही हमारी अथेंटिक, मोस्ट अथेंटिक जो बुक्स हैं हदीस की, वो कहलाती हैं। वैसे तो हदीस की किताबों की बहुत सारी टाइप्स हैं, लेकिन इसके अंदर जो मैं आपको फ़िलहाल मोटी मोटी 4 बता रही हूँ। पहली जो टाइप है वो कहलाती है, ये टाइप का मतलब ये कि अक़साम है, ठीक है। तो पहली जो किस्म है वो है आपके पास जामी। जामी यानी आप समझेंगे उन किताबों को कहते हैं जिसके अंदर इस्लामिक जो भी आपके टॉपिक्स हैं उसमें तमाम टॉपिक कवर होंगे, यानी उसमें अकीदा के टॉपिक भी कवर होंगे, उसमें ईमान, तौहीद, शिरक वगैरह के टॉपिक भी, उनमें वो अहादीस होंगी जो शिरक की, तौहीद की, ईमान की, इस तरह की सारी हदीस वो भी शामिल होंगी। प्लस उसके अंदर अहकामात की जो हराम हलाल वाली हैं वो अहादीस भी शामिल होंगी। इसके अलावा उसमें ख्वाबों की ताबीर की अहादीस भी शामिल होंगी, पुरानी जो उम्मतें गुजरी हैं उनकी अहादीस भी शामिल होंगी। इसके अलावा जो सहाबा कराम जो थे उनकी फजीलत, यानी उनके जो वर्च्यूज़ कहलाते हैं, उनकी जो आप समझें कि तारीफ़ें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बयान की, किसी सहाबी को उन्होंने अप्रिशिएट किया कहीं पर, तो वो तमाम तर अहादीस जो हैं वो जामी जो कैटेगरी होती है अहादीस की किताबों की, उसमें ये तमाम तरह की हदीस होंगी, यानी उसमें कुछ रह नहीं जाएगा, हर तरह का टॉपिक उसमें कवर होगा। अब इसके अंदर जो सबसे मशहूर है हमारे पास वो सही बुखारी है, सही मुस्लिम है, जामे तिरमिज़ी है। ये जामी जो कैटेगरी है, यानी जिसके अंदर हर तरह की हदीस मौजूद होगी, ये वो कैटेगरी की किताबें। यानी इवन जो सही बुखारी है उसका ओरिजिनल जो पूरा नाम है वो बहुत लंबा है, हम तो उसको शॉर्ट में सही बुखारी कहते हैं। उसका पूरा नाम जो है वो काफ़ी लंबा है, मैं आपको बल्कि पढ़ के बताती हूँ, मुझे याद नहीं रहता। अल जामी अल मुसन्नद अल सही अल मुख्तसर मिन उमूर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व सुन्नही व सुन्ननी व अय्यामी। ठीक है, ये इतना लंबा नाम है इसका कि ये पूरा कंप्लीट सही बुखारी का नाम मैंने आपको पढ़ के सुनाया है। सो जामी वो बुक है जिसमें हर तरह की हदीस मौजूद है, अकीदा की, अदब की, तफसीर की, यानी कुरान की जो इंटरप्रिटेशन होगी वो भी उसके अंदर होगी, इसके अलावा ख्वाबों की और सहाबा कराम वगैरह की। ठीक है, तो ये होगी पहली कैटेगरी जिसको हम जामी कहते हैं। इसके बाद सेकंड कैटेगरी आती है जिसको हम कहते हैं सुनन। सुनन जो है वो हदीस की किताबें होती हैं जिसमें सिर्फ फ़िक़्ह के टॉपिक होंगे, यानी उसमें नमाज, ज़कात, रोज़ा, मामलात होंगे, ये आपके ये सूद वगैरह के, जो बैंकिंग सिस्टम और शादी ब्याह के, तलाक के, खुला के मामलात, वरासत के मामलात, ठीक है, उसमें सिर्फ फ़िक़्ह होगा। उसके अंदर आपके ख्वाबों की ताबीर, सहाबा कराम की फजीलत, अदब, सॉरी नहीं अदब होगा, अकीदा नहीं होगा, कुरान की तफसीर नहीं होगी, यानी जैसे बहुत सारी अहादीस में सहाबा कराम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते थे आके कि ये वाली जो आयत है इसमें हमें ये कन्फ्यूजन है, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको फिर समझाते थे। तो ये हदीस नहीं होंगी उसके अंदर। ठीक है, सुनन के अंदर आपकी बेसिकली सिर्फ जो हराम हलाल की फ़िक़्ह से रिलेटेड अहादीस होंगी वो मौजूद होंगी। इसमें हमारे पास जो मशहूर तरीन 2 किताबें हैं, सुनन निसाई और सुनन अबू दाऊद। ठीक है, तीसरी जो कैटेगरी है वो मुस्नद है। मुस्नद वो हदीस की किताबें होती हैं जिसमें जो अहादीस हैं, कोई उसके ऊपर राइटिंग कर रहा है, प्लीज़ वो ना कीजिए। मुस्नद जो है वो किताबें हैं हदीस की जिसके अंदर जो अरेंजमेंट है, यानी जब आप किताब खोलेंगे तो हदीस जो हैं वो अरेंज हुई हुई हैं, जो रावी हैं हदीस के, यानी जो जिस सहाबी ने रिवायत की है, उन्होंने नरेट की है वो हदीस, उनके नामों से। यानी अबू हुरैरा का एक सेक्शन होगा, उसमें अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सारी अहादीस होंगी, फिर अब्दुल्ला इब्ने अब्बास की। तो ये जो इसमें अरेंजमेंट होगी किताब के अंदर अहादीस की, वो सहाबा कराम के हिसाब से होगी कि जिस सहाबी ने जो अहादीस नरेट की हैं, जो उन्होंने रिवायत की हैं, वो सारी उस सहाबी के हेडिंग के नीचे लाइन से वो अहादीस होंगी। ठीक है, और चौथी जो कैटेगरी है वो मुस्तदरक है। मुस्तदरक जो है वो कैटेगरी होती है, सॉरी, मुस्नद के अंदर एग्जांपल मैं आपको बता दूं,
मुस्नद अहमद इब्ने हम्बल, जो मुस्नद अहमद के नाम से मशहूर है किताब, वो मुस्नद की एग्जाम्पल है। उसके अंदर अगर आप खोलें, अगर आप पीडीएफ उसका निकालें इंटरनेट से, तो आप देखेंगे कि उसमें सहाबा कराम के नाम से वो सेक्शंस जो अहादीस हैं वो कोट की गई हैं। उसके बाद नंबर फोर्थ जो हमारे पास कैटेगरी है, चौथी कैटेगरी, वो मुस्तदरक है। मुस्तदरक जो है वो किताबें होती हैं हदीस की जिसके अंदर जो आपकी जो सही बुखारी या सही मुस्लिम या जो बाकी अथेंटिक क्राइटेरिया, क्राइटेरिया कहते हैं एक एक समझें कि आप पैरामीटर बना देते हैं, एक आपका मेयार होता है जिसके ऊपर हदीस उतरेगी तो वो सही कहलाएगी। तो मुस्तदरक जो है वो किताबें होती हैं जिनमें सही बुखारी या सही मुस्लिम या जो सही अहादीस की जो मेयार था उस पे वो हदीसें उतरी, लेकिन वो सही या जो जामी या मुख्तलिफ जो अथेंटिक किताबें हैं उनमें वो हदीसें नहीं थी, वो रह गईं। तो जो मुसन्निफ हैं या जो भी उसके कंपाइलर हैं जिसको हम कहते हैं कि जिन्होंने इकट्ठी की हैं वो हदीस, सही अहादीस जो बाकी किताबों में रह जाती हैं उनको वो कंपाइल करके एक किताब बनाते हैं जिनको मुस्तदरक कहते हैं। और इसमें जो सबसे मशहूर है वो मुस्तदरक अल हाकिम है। ठीक है, तो मुस्तदरक वो किताब है हदीस की जिसमें ऑलरेडी अथेंटिक जो नरेशंस हैं, यानी जो सही हदीस हैं, वो बाकी किताबों में क्राइटेरिया वही था लेकिन बाकी किताबों में वो मिस हो गई, बाकी जो जो कंपोजर्स थे उनसे वो मिस हो गई। तो जो मुस्तदरक अल हाकिम है जैसे उन्होंने वो अपनी किताब में इकट्ठी कर दी, वो सही हदीस है। ठीक है, सो ये चार हैं, इसके अलावा भी कैटेगरीज हैं लेकिन अभी हम इतनी डेप्थ में नहीं जा रहे, ये मोटी मोटी आपको मैंने बता दी है। अब आ जाते हैं। अच्छा मुझे बताइएगा कि आपको ऊपर से जो हेडिंग है, ये मुझे टेक्स्ट में लिख के बताइएगा, आपको ऊपर से हेडिंग नज़र आ रही है? बिकॉज जो बुलूगुल मराम की हेडिंग है आपको वो टेक्स्ट में इसमें स्क्रीन पे नज़र आ रही है? ठीक है, शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि मुझे मेरे पास उसके ऊपर थोड़ा सा कर्सर आ रहा है। ठीक है, अब सही है। सो अब हम आ जाते हैं अपनी किताब के ऊपर, बुलूगुल मराम मिन अदिल्लतिल अहकाम। ठीक है, ये हमारी जो किताब है इसका अरबी में पूरा टाइटल है। और इसका जो मतलब है, पहले मैं आपको पूरा मतलब बता देती हूँ इसका। जो किताब का मतलब है वो है, यानी बुलूगुल मराम मिन अदिल्लतिल अहकाम का मतलब है अहकाम के दलाइल के जरिए मकसद का हुसूल। ठीक है, अहकाम के दलाइल यानी जो रूलिंग है उनके एविडेंस हम दे रहे हैं, हम दलील देखकर अपने मकसद का को हासिल कर रहे हैं। ये आसान अल्फाज में, यानी अहकामात के दलाइल के जरिए मकसद का हुसूल इसका मतलब है। अच्छा, बलूग जो है उसका मतलब, ये अरबी का वर्ड है, इसका मतलब जो है, हम उसके रूट वर्ड वगैरह में नहीं जा रहे, हम डायरेक्ट उसका मतलब देख रहे हैं कि इसका मतलब है पहुंचाना या पहुंचना या हासिल करना या वसूल करना। ठीक है, ये ब्लूग का मतलब है। मराम का मतलब है मकसद, टारगेट या हदफ। ठीक है, तो बुलूगुल मराम का मतलब हो गया कि आपने जो मकसद को हासिल करने के लिए एक जो आपका पहुंचने के लिए एक एफर्ट है वो बुलूगुल मराम है। और इस्लामी जो एजुकेशन है उसमें ये जो टाइटल है, ये उन्वान है, ये इस बात की निशानदेही करता है बेसिकली कि ये किताब ऐसे इल्म या दलाइल फराहम करती है, यानी बेसिकली एविडेंसेस प्रोवाइड करती है जो तालिब इल्म को मतलूबा शरई मकसद या हुक्म समझने में मदद देता है। ठीक है, सो ये इसकी एक मतलब है जो आपको समझ आ गया होगा कि हम बेसिकली इस किताब के अंदर मुख्तलिफ जो शरई अहकामात हैं उनके दलाइल देखेंगे, और दलाइल देख के मकसद क्या है हमारा, शरीयत को जानना, हुक्म जानना और उसको अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करना। तो हम उस मकसद के हुसूल के लिए ये किताब पढ़ रहे हैं। ठीक है, सो इसका मीनिंग मैंने आपको बता दिया। अब इसके राइटर जो हैं वो हाफिज इब्ने हजर अल अस्कलानी है। अस्कलानी एक जगह का नाम है, उसके वजह से उनके नाम के साथ जो है वो अस्कलानी लगा हुआ है। ये जो हाफिज इब्ने हजर हैं, इनकी एक बड़ी मशहूर किताब जो थोड़ा सा जिन्होंने पहले ऑलरेडी इस्लामिक स्टडीज़ पढ़ी हुई है, ये मुहद्दिस थे, स्कॉलर थे बड़े मशहूर अपने वक्त के, और अभी तक इनकी जो सबसे बेहतरीन किताब है जो बहुत पढ़ी जाती है आज भी, वो शरह सही बुखारी यानी फतहुल बारी है। सही बुखारी की कमेंट्री इन्होंने लिखी थी फतहुल बारी के नाम से, और वो बहुत मशहूर है और मल्टीपल वॉल्यूम्स के अंदर बड़ी डिटेल एक्सप्लेनेशन है।
یہ جو بلوغ المرام ہے کتاب، یہ انہوں نے بیسیکلی اس لیے کمپائل کی تھی، اس کو اس لیے انہوں نے کمپوز کیا بیسیکلی کہ احادیث کے تھرو جو ہے وہ لوگوں کو، جو اپنے طالب علم ہیں، جو پڑھنا چاہتے ہیں، جاننا چاہتے ہیں، ان کو فقہ سکھایا جائے۔ اور اس کے اندر پھر انہوں نے کیا کیا، جیسے جیسے اب آپ کے پاس PDF ہیں بک کی، اردو میں، انگلش میں اور ہندی تینوں میں نے آپ کو پرووائڈ کی ہوئی ہیں واٹس ایپ میں۔ نیٹ اس وقت سلو چل رہا ہے، میں نے کوشش کی تھی کہ کلاس سے پہلے میں ایک دفعہ اور بھیج دوں، لیکن وہ سینڈ نہیں ہوئی۔ سو بیسیکلی اس کے اندر انہوں نے کیا یہ کہ حدیث دی ہے، پھر حدیث کا سٹیٹس ہے، یعنی کیا وہ صحیح ہے یا وہ ضعیف ہے یا کیا ہے، اس کے ریفرنسز ہیں کہ وہ حدیث کہاں کہاں کون کون سی کتابوں میں موجود ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ انہوں نے ایک سیکوینس میں ارینج کیے ہیں حدیث، جیسے جیسے ہم حدیث پڑھیں گے تو ہم دیکھیں گے کہ وہ سیکوینس سے ہمیں حدیث کو، یعنی ایک حدیث ہے، پھر اس کے بعد اس سے تھوڑی زیادہ اسی حدیث کو ایکسپلین کرنے والی حدیث ہے، پھر اس کے اندر چھوٹے چھوٹے الفاظ کا ڈفرنس ہے کچھ حدیث میں، جو کہ ہمیں بہت کلیئرلی معنی سمجھاتا ہے۔ یعنی جب آپ اس کو پریکٹیکلی امپلیمنٹ کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ بڑے معنی خیز اسٹائل میں انہوں نے حدیث کو آگے پیچھے ڈفرنٹ ارینج کیا ہے۔ اس والی کتاب میں obviously جیسے ہم نے بات کی کہ فقہ کی کتاب ہے، تو اس میں خوابوں کی تعبیر یا پرانے امتوں کی کہانیاں یا صحابہ کی فضیلت وغیرہ اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہے، صرف کلیئرلی حرام حلال کی جو ہے نا وہ اس کے اندر اور مکروہ یا اس قسم کے جو احکامات ہیں وہ موجود ہیں۔ اس کے دو سیکشنز ہیں۔ جو انگلش والی کتاب ہے اس میں، جو میں نے آپ کو بھیجی ہے، اس میں انگلش میں پوری ہے، لیکن جو اردو والی ہے اس میں جلد اول میں نے ابھی آپ کو بھیجی ہے، والیوم 1، جس میں صرف عبادات ہیں، اور جو اس کی اردو والی کی جلد نمبر 2 ہے، یعنی سیکنڈ ہے، اس میں معاملات ہوں گے۔ انشاءاللہ جب عبادات والی سیکشن ہمارا ختم ہو جائے گا تو پھر میں آپ کو اردو میں اس کا PDF بھی بھیج دوں گی، لیکن انگلش اور آئی تھنک ہندی، کیونکہ مجھے پڑھنی نہیں آتی لیکن میں نے وہ آپ کو بھیج دی تھی، ہندی والی بھی پوری ہے، انگلش والی بھی پوری ہے۔ اس میں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جو بلوغ المرام ہے یہ کتاب چاروں جو ہمارے جو جورسپروڈنس کے، یعنی فقہ کے جو سکولز آف تھاٹس ہیں، حنبلی، شافعی، مالکی اور حنفی، یہ چاروں سکولز جو ہیں، یہ چاروں جو کیا کہیں گے آپ اس کو، مکتب فقہ ہیں، یہ چاروں اس بک کو کنسلٹ کرتے ہیں۔ یعنی ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس کتاب کو صرف حنفی استعمال کرتے ہیں یا صرف شافعی استعمال کرتے ہیں، کیونکہ یہ حدیث کی کتاب ہے۔ تو حدیث تو چاروں جو علماء ہیں، علماء کرام ہیں، اور جو اس فکر ان مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، تو حدیث تو سب کے لیے سیم ہے۔ سو اچھی بات یہ ہے کہ یہ کتاب جب ہم پڑھیں گے تو یہ چاروں جو آپ چاہے حنفی ہیں، چاہے مالکی ہیں، چاہے شافعی یا حنبلی، آپ کلیئرلی کسی سے بھی بات کرتے ہوئے اس کو بتا سکتے ہیں کہ یہ چیز میں نے بلوغ المرام میں پڑھی ہے، ٹھیک ہے، یہ حدیث میں نے بلوغ المرام میں پڑھی، کیونکہ اس کو چاروں طرح کے ہی علماء اپنی اپنی جو فقہ کی رولنگ ہے اس کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ ایک اور بات یاد رکھیے گا کہ ہم اس کلاس کے اندر کسی اسپیسیفک مذہب کو، یعنی حنفی، شافعی، مالکی یا حنبلی کو فالو نہیں کریں گے۔ ہم چاروں جو ہم بیسیکلی حدیث ہے اس کی دلیل دیکھیں گے، اس کا ہم دیکھیں گے کتنی اسٹرانگ ہے، اور اس کے حساب سے کہیں پر ہم مالکی رولنگ جو ہے وہ ہمارے لیے صحیح ہوگی، کہیں پر حنفی جو ہے اسٹرانگ ہوگی، کہیں پر حنبلی ہوگی، اور کہیں پر شافعی ہوگی۔ تو اس لیے ہم کسی اسپیسیفک مذہب کے پیچھے نہیں لگ کے ہم بلائنڈ فالوئنگ، یا جس کو تقلید کہتے ہیں، وہ تقلید نہیں کریں گے۔ ہمیں جو حدیث کے اندر صاف الفاظ ملیں گے اس حساب سے ہم بات کریں گے، کیونکہ ہمارے امام جو ہیں وہ نہ تو امام ابو حنیفہ ہیں، نہ امام مالک ہیں، نہ امام شافعی، نہ امام احمد ابن حنبل۔ ہمارے امام جو ہیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ٹھیک ہے۔ سو اس چیز کو آپ کلیئر کر لیں کہ ہم کسی اسپیسیفک اسکول آف تھاٹ کو فالو نہیں کر رہے اس کے اندر۔ اچھا، اب اچھی بات تو یہ ہے کہ پہلی چیز تو یہ کہ ہمیں سمجھ آ گئی کہ جو میجر ایشوز ہیں وہ آپ کی 6 جو بڑی کتابیں میں نے آپ کو بتائی تھیں، صحیح بخاری، مسلم وغیرہ، اس میں موجود ہیں، لیکن کیونکہ وہ کتابیں آلریڈی لکھی جا چکی تھیں، کمپوز ہو چکی تھیں، تو حافظ ابن حجر نے ہمارے جیسے لوگوں کے لیے جو شاید 6 کی 6 کتابیں نہیں پڑھ سکتے، نہیں یاد رکھ سکتے، انہوں نے کیا کیا کہ ان 6 میں سے جو ہماری ڈیلی لائف روٹین کی حدیث تھیں، جو ایک عام انسان کے لیے زندگی گزارنے کے لیے ضروری ہیں، وہ اس کتاب میں انہوں نے کمپائل کر دی۔ تو یہ کتاب جو ہے یہ ایک عام شہری کے لیے، ایک جو طالب علم ہے، جو علم حاصل کرنا چاہتا ہے دین کا، اس کے لیے ایک بیسٹ، آپ سمجھیں کہ انمول تحفہ ہے حافظ صاحب کی طرف سے۔
अब इसको पढ़ने के लिए हम जो मेथोडोलॉजी है वो हम क्या यूज़ करेंगे, हम इसके अंदर मेथोडोलॉजी ये यूज़ करेंगे कि सबसे पहले हम हदीस की ट्रांसलेशन पढ़ेंगे, ठीक है, क्योंकि ये जो पावर पॉइंट है उसके अंदर इंग्लिश में है, तो आप सबके पास जो जो लैंग्वेज आपको समझ आती है, अगर इंग्लिश समझ आ रही है तो आप पावर पॉइंट से डायरेक्ट पढ़ लेंगे, अगर उर्दू समझ आती है तो आपके पास पीडीएफ उर्दू का मौजूद है, आप उसमें से पढ़ेंगे, मैं आपको उर्दू में ही पढ़ के सुनाऊंगी। हिंदी अगर आपको समझ आती है, पढ़नी आती है, तो आपके पास हिंदी वाला भी पीडीएफ है, आप हिंदी में से भी उसको पढ़ सकते हैं। कुछ लोगों के पास अरबिक की किताब है, जिनको अरबिक समझ आती है वो डायरेक्ट अरबिक पढ़ लें उसके अंदर से, ठीक है। तो पहले हम ट्रांसलेशन पढ़ेंगे, उसके बाद हम उसका रेफरेंस देखेंगे कि ये कौन कौन सी किताबों में पाई जाती है हदीस। फिर उसके बाद हम उसका स्टेटस देखेंगे कि सही है, ज़ईफ़ है, हसन है, मतलब उसकी अथेंटिसिटी क्या है। उसके बाद हम ये एक हदीस मैं बता रही हूँ कि हर हदीस को हम इस तरह चलेंगे। नरेटर यानी जो रावी है उसके बारे में 2 से 3 इंपॉर्टेंट पॉइंट, ज़्यादा हम बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि एंड में ये होता है कि हदीस भूल जाती है और रावी याद रह जाता है। तो हर जो रावी है उसके अंदर 2 या 3 से पॉइंट हम पढ़ेंगे मशहूर मशहूर, ताकि वो आपको जब किताब आगे चलेगी तो कुछ सहाबा के बारे में भी चीज़ें याद हो जाएंगी। कुछ हदीस इसमें आप देखेंगे कि ज़ईफ़ होंगी, लेकिन वो क्यों ज़ईफ़ हैं ये तो हमें उसमें जाने की ज़रूरत नहीं क्यों ज़ईफ़ हैं, क्योंकि वो फिर आपके लेवल से थोड़ा ऊपर हो जाएगा। लेकिन हाफिज़ साहब ने ज़ईफ़ हदीस को क्यों डाला है किताब में, वो मैं आपको बताऊंगी कि ये किस मौके पे ज़ईफ़ हदीस और हाफिज़ साहब ने उसको क्यों किताब में शामिल किया है। इसके अलावा हम ये देखेंगे कि हदीस जो है वो हमारे चैप्टर से रिलेटेड किस तरह है, यानी क्यों इस मतलब खाने वाली हदीस पानी वाले चैप्टर में क्यों डाली गई है, तो इसकी भी रीज़न हमें पता होनी चाहिए। इसके बाद हम पढ़ेंगे कि उस हदीस के अंदर से फ़िक़ा की क्या अहकामात निकलते हैं। और थोड़ा सा हम बहुत ज़्यादा देखें, मैं आपको जो उलमा के अख्तलाफात हैं या जो राय के अंदर इख्तलाफ है, डिफरेंस ऑफ ओपिनियंस हैं स्कॉलर्स के, उसके अंदर हम बहुत ज़्यादा नहीं जाएंगे। जहाँ ज़रूरी होगा वहाँ मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। कुछ अहादीस हैं जो मेरी बड़ी फेवरेट अहादीस हैं, जो मेरी अपनी लाइफ में इंटरेक्शन से बड़ी क्लोजली रिलेटेड हैं, तो उस और आप सबकी भी होंगी डेफिनेटली। उसमें हम उल्मा के डिफरेंस ऑफ ओपिनियन भी देखेंगे, और फिर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन देख के जो सबसे अथेंटिक ओपिनियन है वो भी मैं आपको बताऊंगी, और अगर मेरी उसमें कोई राय होगी तो वो भी अपने टीचर्स की जो उन्होंने मुझे पढ़ाया उसकी रोशनी में मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। उसके अलावा अगर कोई एक्स्ट्रा बेनिफिट निकलते होंगे वो भी हम देख लेंगे। और इम्पॉर्टेंट चीज़ ये कि आपने करना क्या है कि जब मैं हम हदीस इंशाल्लाह स्टार्ट करते हैं, आज हम 1 या 2 हदीसें कर लेंगे पहली क्लास में। तो करना ये आपने कि एक रफ कॉपी आप साथ लेके बैठिए, उस पे जो जो वैसे तो आपको ये रिकॉर्डिंग भी मिलेगी और पावर पॉइंट आपके पास रिकॉर्डिंग के अंदर आ ही जाएगा, तो आप उधर से भी देख के लिख सकते हैं। लेकिन आप ये देखें कि ये रिकॉर्डिंग जो है, ये पावर पॉइंट जो है, इसमें मैंने सिर्फ मोटे मोटे पॉइंट्स लिखे हुए हैं, मैंने उसके अंदर डिटेल नहीं दी हुई। तो आप या तो मेरे से सुनते सुनते साथ साथ रफ कॉपी पे लिखते जाएं, या आप तसल्ली से बाद में रिकॉर्डिंग सुनते हुए भी चीज़ें लिखें। और लिख के फिर एक काम ये कीजिए कि अपनी एक डायरी या अपना एक रजिस्टर बनाइए, जिसके अंदर साफ सुथरे हदीस नंबर लिख के उसके नीचे हदीस लिखिए, उसका स्टेटस लिखिए, और उसके फ़िकी मसाइल लिखिए साथ। ठीक है, मैं आपको सैंपल के तौर पे अपने नोट सेंड कर दूंगी, ताकि आपको पता हो कि आपने ये अपनी डायरी अपना रजिस्टर कैसे बनाना है। उसकी रीज़न ये है कि बाय द टाइम ये किताब जब आप ख़त्म करके हटेंगे और अगर आपने जो पढ़ा है वो लिखा नहीं है, तो आप उसमें से बहुत सारी बातें भूल जाएंगे, और बहुत सारी बातें भूल जाएंगे, बहुत सारी बातों की खिचड़ी पक जाएगी, और एंड में फिर आपका वक्त भी ज़ाया होगा, और आ, इतनी कोई लर्निंग भी नहीं होगी। तो इसलिए जो पढ़ें उसको आपने एक रजिस्टर बना के उस पर ज़रूर लिखें, ताकि कल को अगर आप किसी और को बताने लगें, या आपने किसी और को, जैसे मैंने अपने टीचर से पढ़ा है, आपने अगर किसी और को पढ़ाना है, तो आपके पास रिटन में ब्लैक एंड वाइट में चीज़ लिखी हो कि मैंने ये चीज़ पढ़ी है, उसकी ये दलील है, और अब मैं आगे किसी को बता रही हूँ तो मेरे पास ये दलील है। ठीक है, तो ये हम मेथडोलॉजी फॉलो करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब ये जो किताब है हमारी, ये प्रॉपर हम इसका बाब शुरू करने लगे हैं, किताबुत तहारा। अच्छा, अब किताब का मतलब किताब होता है, ठीक है, बुक, या जहाँ पर आपने सारी अपना डेटा या नॉलेज कंपाइल की हो, एक जगह पे इकट्ठी की हो, उसको हम किताब कहते हैं। ठीक है, तो किताबुत तहारा, तहारा क्या है, तहारत से निकला है। और तहारत जो है वो पाकीज़गी से रिलेटेड एक आम वर्ड है जो हम इस्तेमाल करते हैं अपनी डेली रूटीन में। तहारत जो है वो सिर्फ हमें सुनने में ये लगता है कि शायद जिस्मानी एक पाकीज़गी या पाकी का नाम है, अपने आप को साफ़ सुथरा रखने का नाम है। लेकिन तहारत जो है वो ईमान की तहारत भी है। इसके अलावा एक रस्मी कह लें, रिचुअल को मुझे एग्जैक्टली उर्दू में ट्रांसलेट नहीं करना आता, लेकिन रस्मी कह लें एक तरह से, और एक फिजिकल, यानी एक आपकी तहारत
اپنے اندر کی، اپنی روح کی طہارت ہے، اپنے نفس کی طہارت ہے. جیسے جو آپ سمجھیں کہ جیسے آگے ہم حدیث میں پڑھیں گے کہ جو کفار ہیں وہ اندرونی طور پہ نجس ہیں، کیونکہ وہ شرک کرتے ہیں، وہ اللہ کی ذات پہ، ایک اللہ پہ یقین نہیں کرتے. تو جو ایمان کی طہارت ہے اس کے اندر آپ کا اگین وہ عقیدہ کے اندر آتی ہے، اور ایمان کی طہارت میں آپ کا توحید آ جاتا ہے، شرک سے پاکی آ جاتی ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ تزکیہ نفس، جو آپ نے ایک ورڈ سنا ہے، اپنے نفس کی پاکی کے لیے جو کام کیا جاتا ہے، اپنے آپ کو، اپنی روح کی، اپنی اندر جو آپ کے ایک چیز ہے جس کو آپ ہاتھ نہیں لگا سکتے، وہ جو چیز ہے اس کی پاکی کے لیے وہ وہ بھی طہارت کا حصہ ہی ہے. ٹھیک ہے. تو آپ کی جو روح کی، آپ کی نفس کی، آپ کی جو سوچ کی پاکیزگی ہے، ایمان کی پاکیزگی ہے، وہ بھی طہارت کا حصہ ہی ہے. لیکن یہ والی جو پاکیزگی ہوتی ہے یہ عقیدہ کی کتابوں میں یا عقیدہ کے جو لیکچرز ہوتے ہیں اس میں پڑھائی جاتی ہے. ٹھیک ہے. دوسری جو طرح کی رسمی اور فزیکل، یعنی جو جسمانی آپ کہہ لیں کہ پاکیزگی، یہ ہم فقہ میں پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے. تو جو ریچول اور فزیکل پیوریفیکیشن ہے، یعنی جو آپ کی ریچول، جس کو بھی میں آگے بھی آپ کو بتاتی ہوں کہ کیا ہوتی ہے، ایک رسمی اور ایک جو فزیکل آپ کی، جس کو آپ ہاتھ لگا سکتے ہیں، وہ پاکیزگی جو ہے یہ ہم فقہ میں یا فقہ کی کلاسز میں پڑھتے ہیں. اس کے اندر دو امپورٹنٹ چیزیں ہیں. پہلی چیز کہلاتی ہے رفع الحدث. ٹھیک ہے. حدث جو ہے نا، یہ بیسیکلی رفع الحدث کا مطلب ہے آپ ایک ایسی حالت میں آ جاتے ہیں جو حالت دیکھنے میں ناپاک نہیں ہوتی، لیکن وہ حالت آپ کو عبادت یا نماز پڑھنے سے روکتی ہے. ٹھیک ہے. تو حدث جو ہے یہ ظاہری نجاست کو نہیں کہتے، یہ ایک ایسی سٹیٹ ہے، ایک ایسی حالت ہے. جیسے فار ایگزامپل جب وضو ٹوٹ جاتا ہے، تو وضو ٹوٹ گیا تو ہم ویسے تو گندے نہیں ہیں نا، ہم کوئی نجاست لگا کے تو نہیں گھوم رہے اپنے اوپر، لیکن وضو ٹوٹ گیا، اس کا مطلب ہے کہ یہ ایک ایسی حالت میں آ گئے ہم جس میں ہم عبادت نہیں کر سکتے، کیونکہ وضو نہیں ہوگا تو نماز نہیں پڑھ سکتے. تو اس لیے رفع الحدث کا مطلب ہے گیٹنگ ریڈ آف، یعنی اس ایسی حالت جو کہ ہمیں عبادت کرنے سے روکتی ہے، اس حالت سے نکلنے کو رفع الحدث کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اس میں پھر حدث الاکبر، حدث اکبر اور حدث اصغر آ جاتا ہے، یعنی میجر امپیورٹی اینڈ مائنر امپیورٹی. یعنی جو اکبر ہے وہ کون سی ہے؟ جو جنابت ہوتی ہے یا حیض ہوتا ہے، اس قسم کی جو بڑی ہیں، جس کے لیے غسل کرنا پڑے، وہ حدث اکبر کہلاتی ہیں. اور اصغر کیا ہے؟ جو وضو جس کے لیے ضرورت پڑے، یعنی جیسے جو باتھ روم ٹوائلٹ یوز کر لیا آپ نے، ٹھیک ہے، ہوا خارج ہو گئی، اس قسم کی جو چیزیں ہیں یہ آپ کو اس کے ساتھ غسل نہیں کرنا پڑے گا، یہ حدث اصغر کہلائیں گی، اور اس کے لیے وضو کرنا ضروری ہے. یعنی یہ وہ حالتیں ہوتی ہیں جس میں وضو آپ کا ٹوٹ جاتا ہے. دوسری جو کیٹیگری ہے وہ ازالت الخبث ہے. خبث جو ہے یہ فزیکل امپیورٹی ہے، یعنی جیسے آپ کے ہاتھ پہ یا باڈی پہ یا کپڑوں پہ کوئی نجاست لگ گئی جو غلاظت ہے، جیسے پوٹی، ٹھیک ہے، وہ لگ گئی، تو وہ جو ہے وہ خبث کہلاتی ہے، اور یہ آپ کو نظر آتی ہے، یہ فزیکل امپیورٹی ہے. تو بیسیکلی ہم طہارت کے اندر کیا پڑھیں گے؟ ہم جو طہارت آپ کی رسمی ہے، یعنی ریچول امپیورٹی ہے، وہ بھی ہم اسی میں پڑھتے ہیں، جس میں وضو اور غسل کے مسائل آ جائیں گے. اور اس کے علاوہ جو ناپاکی نظر آ رہی ہے آپ کو اپنے جسم پہ، کپڑوں پہ، یا جو نماز کی جگہ ہے وہاں پر، یا نماز کی چادر پہ، یا کوئی بھی آپ کے ارد گرد جہاں نماز سے ریلیٹڈ، آپ کی عبادت سے ریلیٹڈ جو چیز ہے، اس پہ کوئی چیز اگر فزیکلی نظر آ رہی ہے کہ نجاست لگی ہوئی ہے، اس کو ہم فقہ کے اندر اسی باب کے اندر پڑھیں گے، کتاب الطہارہ کے اندر. ٹھیک ہے. اب اگلا سوال ہمارے مائنڈ میں یہ آتا ہے کہ ہم طہارت سے کیوں شروع کر رہے ہیں؟ ہم نماز سے یا کسی اور چیز سے کیوں نہیں شروع کر رہے؟ ہم روزے سے، حج سے، زکوٰۃ سے کیوں نہیں شروع کر رہے؟ اس کی ریزن یہ ہے کہ جو طہارت ہے وہ ہم نے پڑھا کہ نماز، جو اسلام کے 5 رکن ہیں اس میں پہلا والا تو ہم عقیدہ میں پڑھتے ہیں، دوسرا جو ہے وہ نماز ہے، اور نماز سب سے امپورٹنٹ چیز ہے. ہمیں پتہ ہے کہ نماز کے بارے میں سوال کیا جائے گا، تو نماز کے لیے جو سب سے امپورٹنٹ کنڈیشن ہے وہ ہمارے جسم کا، ہماری جو حالت ہے، یعنی ہماری جو رسمی حالت، ریچول ہماری حالت ہے، اور پلس فزیکل حالت ہے، اس کا پاک ہونا بہت ضروری ہے. تو طہارت اس لیے سب سے پہلے پڑھایا جاتا ہے کیونکہ جب تک آپ پاک نہیں ہیں، آپ کے کپڑے، آپ کی حالت پاک نہیں ہے، تب تک آپ عبادت کے لیے آگے پروسیڈ نہیں کر سکتے، آپ نماز نہیں پڑھ سکتے. اس لیے کتاب سب سے پہلے ان احادیث سے سٹارٹ ہوگی جو کہ ہمارے پاس طہارت سے ریلیٹڈ احادیث ہے.
तहारत से रिलेटेड अहादीस के अंदर ये जो किताब तहारा होगी, इसमें जो पहला पहला चैप्टर आएगा हमारे पास, वो बाबुल मियाँ के नाम से है। अगर आप लोग अपनी किताब का पहला जो है वो चैप्टर खोल लें पीडीएफ के अंदर, तो बाबुल मियाँ के नाम से ये आपको चैप्टर नंबर 1 मिलेगा। यानी अभी हमारा बाब का मतलब है एक सेक्शन, ठीक है। किताबुत तहारा जो है वो हमारा सेक्शन है, और उसके अंदर चैप्टर 1 जो है वो बाबुल मियाँ है। अच्छा, मियाँ जो है वो माँ उनसे या पानी से बेसिकली निकला है, और ये मियाँ पानी का प्लूरल है। अब सवाल ये कि पानी तो पानी होता है, जब हम इंग्लिश में भी लिखते हैं तो हम वाटर ही लिखते हैं, और उर्दू में भी हम पानी कहते हैं। तो पानियों या वाटर्स जो है वो क्यों कहा गया, ठीक है, यानी प्लूरल क्यों इस्तेमाल किया गया, जमा क्यों इस्तेमाल किया गया? उसकी रीजन क्या है कि जो पानी है वो होता तो पानी है हर जगह, लेकिन पानी की इकसाम है। बारिश का पानी अलग है, दरिया का पानी अलग है, बाल्टी में पड़ा हुआ पानी अलग है, बहता हुआ पानी अलग है, खड़ा हुआ पानी अलग है, ठीक है। तो पानी की मुख्तलिफ इकसाम होती हैं, जिसकी वजह से इस जो हम अब अगला चैप्टर, हम जो बिस्मिल्लाह करके पहला चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं, इसके अंदर पानी की मुख्तलिफ इकसाम के बारे में बताया जाएगा। चाहे वो समंदर का पानी है, चाहे वो खड़ा हुआ पानी है, चाहे वो बारिश का पानी है, दरिया का पानी है, बहता हुआ पानी है, जो भी पानी है, टैंकी का पानी है, हर तरह के पानी को हम डिस्कस करेंगे। और उसको क्यों डिस्कस करेंगे? क्योंकि हमें पता है कि हमें वज़ू करना हो तो भी हमें पानी चाहिए, और हमें गुस्ल करना हो यानी तहारत के लिए, जो आपकी रस्मी तहारत है और जो आपकी जिस्मानी तहारत है, दोनों के लिए आपको पानी ही चाहिए। तो पानी पानी की जो डिटेल है वो पढ़ना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अब बाबुल मियाँ चैप्टर नंबर 1 जो हमारा है चैप्टर ऑफ वाटर्स, यानी पानी का इसमें बयान है। इसकी पहली हदीस देखते हैं बिस्मिल्लाह करके। उम्मीद है आप सबके सामने आपकी किताबें होंगी। अगर आप इंग्लिश में पढ़ना चाहते हैं तो ये सामने लिखी हुई है इंग्लिश में, मैं आपको उर्दू में भी पढ़ के सुना रही हूँ। अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समंदर के पानी के मुतालिक एक शख्स के इस्तफसार का मतलब होता है सवाल के जवाब में फरमाया कि इसका पानी पाक है और इसका मुर्दार हलाल है, ठीक है। ये हदीस होगी येलो कलर में जो आपको नजर आ रही है, ये हदीस है। उर्दू और हिंदी में आप अपनी अपनी किताबों में देख लें, इसका पानी पाक है और इसका मुर्दार हलाल है, ठीक है, ये हदीस है। अब इसका जो रेफरेंस है वो कहा गया है कि जो अरबी के अंदर वर्ड यूज हुआ है वो अरबा का किया है, अखरजहुल अरबा। अरबा का वर्ड मतलब होता है उर्दू में चार, फोर, ठीक है। और आपने ये बात याद रखनी है कि इस किताब में जहां पर भी अरबा यानी फोर का वर्ड रेफरेंस में यूज होगा, तो ये कौन सी चार किताबें हैं? ये सुनन निसाई, सुनन अबी दाऊद, जामे तिर्मिजी और इब्ने माजा। यानी जब भी आपको रेफरेंस के अंदर अरबा या फोर का वर्ड मिले, तो इसका मतलब है ये चार किताबें, इनके अंदर ये हदीस मौजूद है, ठीक है, ये रेफरेंस है इसका। यानी निसाई एक्सक्यूज मी, निसाई, दाऊद, इब्ने माजा और तिर्मिजी, ये चारों में जो सही किताबें हैं इनमें ये हदीस मौजूद है, ठीक है। इसका स्टेटस जो है, स्टेटस से मुराद ये है कि ये क्या सही है क्या ज़ईफ है, ये इसका स्टेटस क्या है, यानी अथेंटिसिटी क्या है, कितनी ये अथेंटिक है। तो ये सही हदीस है, चारों में मौजूद है और सही हदीस है, ठीक है। इसके रावी जो हैं, रावी से मुराद ये कि जिन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत फरमाई है, वो हैं हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। बहुत मशहूर सहाबी हैं। हम सबको, हम नाम, मेरा नहीं ख्याल कि हम में से कोई ऐसा होगा जो अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का नाम जिसने कभी ना सुना हो। इनकी बेसिकली ओरिजिनल नाम जो है उसके अंदर थोड़ी सी डाउट है कि अब्दुल्ला था या अब्दुल रहमान था, ठीक है। लेकिन इनकी कुनियत जो है वो अबू हुरैरा थी, और अबू हुरैरा का बड़ा क्यूट सा मतलब है, क्योंकि इनको बिल्लियां बहुत पसंद थी, किटन्स जो हैं वो इनको पसंद थे, खेलती रहती थी बिल्लियां इनकी इर्द गिर्द। और इनको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही, बेसिकली इंग्लिश में उसको फादर ऑफ किटन्स कहते हैं, यानी अबू हुरैरा का मतलब बिल्लियों का, ये जो छोटी बिल्लियां जो होती हैं क्यूट सी, उनके फादर यानी उनके वालिद का जो है वो उनको लकब दिया गया अबू हुरैरा। जस्ट सेकेंड। अच्छा, तो अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु जो है वो फादर ऑफ किटन्स जो है, बल्कि बहुत सारे जो लोग थे उनको उनका ओरिजिनल नाम भूल गया था, और वो उनको फिर अबू हुरैरा के नाम से ही बुलाने लग गए थे। ये जो सहाबी हैं इन्होंने
काफ़ी लेट इस्लाम कबूल किया एज़ कम्पेयर टू जो बाकी सहाबा जिनको हम जानते हैं, यानी तकरीबन इन्होंने जो है वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल से कुछ हिजरी पहले, तकरीबन सिक्स हिजरी, छठी हिजरी में इन्होंने इस्लाम कबूल किया था। और फिर इन्होंने तकरीबन, क्योंकि ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 24/7 उनके साथ साथ रहते थे, और बहुत सारे लोगों को इतराज़ होता था कि इन्होंने तकरीबन 5,000 से ज़्यादा अहादीस जो हैं वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नरेट की हुई हैं। बहुत सारे लोगों को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के, उनके वफात के बाद भी एतराज़ होता था कि अबू हुरैरा को इतनी बातें कैसे पता हैं। और इवन अभी भी करंट दौर में भी बहुत सारे लोग जो ओरिएंटलिस्ट जिनको हम कहते हैं, यानी जो नॉन मुस्लिम्स जो रिसर्च करते हैं हमारे हदीस वगैरह के ऊपर, उन्होंने भी एतराज़ किया कि छः हिजरी में इस्लाम कबूल किया और उसके बाद थोड़ा ही कुछ साल ही हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गुजारे, तो इन्होंने बाकी सहाबा के मुकाबले में इतना ज़्यादा कैसे नरेट की अहादीस। तो उसका जवाब जो है, अबू हुरैरा ने खुद, कुछ लोगों ने उनसे पूछा तो उन्होंने जवाब ये दिया था कि जो अंसार थे, यानी जब मदीना में वो आए हिजरत करके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो जो अंसार थे वो अपने ऑब्वियसली खेती बाड़ी में बिजी रहते थे, उन्हें अपना घर का खर्चा वर्चा चलाना होता था। और जो महाजरीन थे वो अपने बिजनेस या जो भी उनकी मार्केट की एक्टिविटीज़ होती थी उसमें बिजी होते थे। लेकिन अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो जो हैं वो उन्होंने समझे कि दुनिया के अंदर उनका कोई इंटरेस्ट नहीं था, कहीं पर कुछ कमाना, पैसे वैसे के चक्कर में वो नहीं होते थे, क्योंकि ऑब्वियसली उनकी कोई फैमिली नहीं थी, कोई बीवी बच्चे उस तरह वाला कोई नहीं था। और वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मस्जिद नबवी में ही उनके साथ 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 रहते थे। और मस्जिद नबवी में अगर कोई खजूरें भिजवा देता था कभी, या कहीं कोई दूध भिजवा देता था, बस वो वही खा पी के गुजारा कर लेते थे। तो उनका जो पर्पस था वो ये था कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है उनके साथ साथ रहूं, और जो वो बातें कहते हैं वो मैं याद कर लूं, ताकि आने वाले जो वक्त है जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं होंगे तो वो बातें मैं आगे लोगों तक इल्म की बात पहुंचा सकूं। तो ये उनकी जो है वो बेस्ट क्वालिटी थी, क्योंकि उन्होंने तकरीबन, जो एग्जैक्ट फिगर है वो 5,384 अहादीस जो हैं वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत की हैं। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का ज़माना था, ज़माना खिलाफत था, तो उसमें इन्होंने, जो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो थे, उन्होंने हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को जो है वो गवर्नर भी मुकर्रर किया था। ठीक है, इन्होंने मुफ्ती के फ़राइज़ जो हैं वो अंजाम दिए थे इन्होंने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौरे खिलाफत में। सो ये नरेटर का थोड़ा सा मोटा मोटा मैंने आपको बता दिया है। अच्छा, अब इसकी जो बैकग्राउंड है वो मैं आपको बताती हूँ। इस हदीस का बैकग्राउंड पता होना, इसलिए कुछ हदीस का बैकग्राउंड बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फिर आपको कॉन्टेक्स्ट समझ आता है। इस हदीस का बैकग्राउंड ये है कि एक शख्स जो है वो जैसे आप समझें कि माहीगीर बिजनेसमैन होते हैं जो, जिनका ट्रैवलिंग बहुत ज़्यादा रहती है। तो समंदर के रास्ते ये जो शख्स था, इसका आना जाना बिजनेस के लिए और काम के चक्कर में बहुत ज़्यादा था। तो होता ये था कि इसने आके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से परेशानी में एक सवाल किया कि जब हम समंदर के रास्ते ट्रैवल करते हैं तो हमारे पास पीने का जो पानी है वो बड़ा रिस्ट्रिक्टेड अमाउंट होती है। ऑब्वियसली आप एक सर्टेन अमाउंट ही कैरी करेंगे ना, बोट के अंदर आप एक टैंकी ले जाएंगे या जो भी आपके पास चीज़ है, बोतलें ले जाएंगे। तो उसने सवाल ये किया कि जब हमारे पास पानी थोड़ा होता है और ये मीठा पानी है जो पीने वाला, तो अगर हम इससे वज़ू कर लेते हैं तो हमारे पास पीने का पानी कम पड़ जाता है। और अब जब वज़ू करना है तो वो तो करना ही है, तो क्या हम समंदर के पानी से वज़ू कर सकते हैं? उसने अपनी इम्पॉर्टेंट जो सवाल था वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया। जो इब्ने हजर हैं उन्होंने बैकग्राउंड स्टोरीज़ इस किताब में इसलिए नहीं दी, क्योंकि अगर बैकग्राउंड स्टोरीज़ वो देने लग जाते तो किताब बहुत बड़ी हो जाती और पढ़ने वाले के लिए मुश्किल हो जाती। तो उन्होंने लोगों की आसानी के लिए मेन मेन जो बातें हैं वो बताई हैं, और फिर जो एक्स्ट्रा डिटेल होती है वो टीचर जब पढ़ाता है स्टूडेंट को तो वो फिर उसका बैकग्राउंड उसको बता देता है। अब उस बंदे ने तो सवाल कर लिया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे बता दें कि मैं पानी जो है वो पीने वाला वो मेरे पास कम पड़ जाता है, तो क्या मैं समंदर के पानी को इस्तेमाल कर सकता हूँ इसके लिए? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते तो हाँ या नहीं में जवाब दे सकते थे, वो ये कह सकते थे कि हाँ जी आप कर सकते हैं इस्तेमाल, या नहीं कर सकते। लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी लंबी, मतलब इतनी लंबी तो नहीं है लेकिन ये जो पूरी लाइन है ये बड़ी डिटेल बात उन्होंने कर दी, ऑल्दो कि बड़ी कंसाइज है, यानी मुकम्मल है, लेकिन इसके अंदर गहराई बहुत है। तो हाँ या नहीं के बजाय ये बात करने की क्या जरूरत थी? ये एक इम्पॉर्टेंट सवाल अक्सर जो है वो स्टूडेंट्स के माइंड में आता है। अब हाँ या नहीं वाला जो सवाल है वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्योंकि दूर अंदेश थे, और वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो ऑब्वियसली उन्होंने जो बात भी करनी थी वो आखिरी वक्त तक की उम्मत, जो उम्मत मुस्लिम आया उसके लिए एक गाइडेंस थी। तो उन्होंने जवाब में ये पूरी बात इसलिए की क्योंकि अगर वो हाँ, सिर्फ हाँ कह देते कि हाँ कर लो वजू,
تو ہو سکتا ہے کہ اس شخص کو یہ لگتا کہ یہ جو وضو کی اجازت ہے یہ صرف میرے لیے ہے، کیونکہ میں ایک ضرورت کے تحت، جیسے ہمیں پتہ ہے کہ اسلام میں ایک رول ہے کہ جب بہت شدید ضرورت ہو تو پھر بہت ساری چیزیں آپ کے لیے آسانی، رخصت کا جو ایک کانسیپٹ ہے کہ نرمی ہو جاتی ہے دین میں، جیسے ٹریولنگ جب آپ کرتے ہیں تو نماز جوائن بھی کر سکتے ہیں اور چھوٹی بھی کر سکتے ہیں۔ تو اگر صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہاں کہہ دیتے تو اس شخص کو لگتا کہ یہ رخصت جو ہے، یہ جو نرمی ہے، یعنی سمندر کے پانی سے وضو کرنے والی، یہ شاید صرف میرے لیے بحالت ضرورت کر دی گئی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو میرے لیے کر دیا ہے، یا یہ کہ یہ صرف ان لوگوں کے لیے ہے جو پانی میں سفر کر رہے ہوں اور ان کے پاس پانی شارٹ پڑ جائے تو وہ سمندر کا پانی استعمال کر لیں، اگر صرف ہاں کہہ دیتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس کے علاوہ دوسری چیز یہ کہ اگر صرف ہاں کہہ دیتے تو لوگ سمجھتے کہ سمندر کا پانی صرف وضو کے لیے استعمال ہو سکتا ہے، یعنی آگے جو ان کا مائنڈ ہوتا ہے کہ اچھا اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تو صرف وضو کے لیے الاؤ کیا، غسل نہیں کر سکتے، برتن نہیں دھو سکتے، کپڑے نہیں دھو سکتے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب بڑے جامع انداز میں اس لیے دیا تاکہ قیامت تک آنے والا جو مسلمان ہے اس کو یہ بات پتہ چل جائے کہ جو ہم ابھی آگے فقہی مسائل جو ہیں وہ میں ابھی آپ کو بتاتی ہوں، کہ اس کو یہ باتیں کلیئر ہو جائیں کہ سمندر کا پانی جو ہے وہ کیا آیا پاک ہے یا نہیں ہے، اور اگر وہ پاک ہے تو اس کے ساتھ صرف وضو نہیں اور کیا کیا کام کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو اس کو ہاں یا نہیں میں جواب نہ دینے کی ریزن ایک یہ تھی کہ وہ بندہ غلط فہمی کا شکار نہ ہو جائے کہ یہ حکم صرف میرے لیے، یا وہ یہ غلط فہمی کا شکار نہ ہو جائے کہ یہ حکم میری ضرورت کی وجہ سے دیا گیا ہے، تو اگر اس ضرورت پہ کوئی بندہ ہو تو صرف وہ سمندر کا پانی استعمال کر سکتا ہے، اگر اس کو یہ ضرورت نہیں ہے تو وہ نہیں استعمال کر سکتا، یا لوگ یہ سمجھیں گے کہ صرف وضو ہو سکتا ہے اور کوئی کام نہیں ہو سکتا۔ اس کے علاوہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایکسٹرا ایڈوائس جو اس نے نہیں بھی پوچھی تھی وہ بھی اس حدیث میں ساتھ ایڈ کر دی۔ اس کی اگین ریزن کیا ہے کہ جو شخص سمندر میں ٹریول کرتے ہوئے اس کے پانی کی پینے والی اس کا مسئلہ ہے، یعنی اگر پانی کی شارٹیج، پینے والے پانی کی شارٹیج ہے، تو ہو سکتا ہے کہ اس کو سمندر میں لمبا پڑاؤ کرنا ہو، لمبا ٹرپ ہو، مہینے 2 مہینے کا، تو اس کا کھانا بھی شارٹ پڑ جائے۔ تو کھانا اور پانی، مطلب جس کو پانی کی ضرورت ہوگی اس کو کھانے کی ضرورت بھی ہوگی۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دور اندیشی اور مکمل جو ایک بات کرنے کا سلیقہ، جو نبیوں کی ایک آپ سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے لیے ایک گفٹ ہوتا ہے کہ نبی جب بھی بات کرتا ہے وہ بڑی پریسائز، کم الفاظ میں بہت کمپلیٹ بات کرتے ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف پانی کے اوپر ان کو حکم دے دیا، جو بھی ہم آگے بھی پڑھتے ہیں کہ کیا فائنل ہوا، اور ساتھ میں ان کو کھانے کی بات بھی بتا دی، کیونکہ پانی کے ساتھ کھانا بھی شارٹ ہو سکتا ہے، تو کھانے کا مسئلہ جو بجائے اس کے کہ وہ بیچارہ جاتا اور پھر اگلی دفعہ دوبارہ آ کے پوچھتا ہے کہ اب کھانے کا کیا کروں، تو وہ پھر ایک نئی کہانی ہوتی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی حدیث میں ان کو دونوں باتیں بتا دی۔ اچھا، اب اس میں جو عربی ہے، کیونکہ ہم عربی کے اندر بہت زیادہ نہیں جا رہے ورنہ وہ پھر نئے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے کنفیوژن ہوتی ہے، ایک چیز آپ نے یاد رکھنی ہے، عربی کے اندر زبر زیر والی جو چیزیں ہیں یہ تھوڑی سی ٹیکنیکل ہوتی ہیں۔ اس میں جیسے طہور اور طہور، یہ 2 ورڈ ہیں، ٹھیک ہے، اگر توئے کے اوپر زبر ہوگی تو طہور پڑھا جائے گا، اور توئے کے اوپر پیش ہوگی تو طہور پڑھا جائے گا۔ یہ بالکل ایسے ہے جیسے وضو اور وضو، وضو جب آپ کہتے ہیں تو واؤ پہ زبر ہوتی ہے، اور وضو جب آپ کہتے ہیں تو واؤ پہ پیش ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ ان دونوں کے مطلب میں تھوڑا فرق ہو جاتا ہے۔ جب آپ طہور کہتے ہیں تو طہور کا مطلب، توئے پہ زبر کی بات ہو رہی ہے، طہور، ٹھیک ہے، طہور کا مطلب ہوتا ہے وہ پانی جو پاک کر دے، ٹھیک ہے، یعنی پاک کرنے کے لیے استعمال کیے کرنے والا جو پانی ہے وہ طہور کہلاتا ہے۔ اور طہور، توئے کے اوپر پیش، توئے کے اوپر پیش وہ ایکٹ ہے جو آپ پاکیزگی کے لیے جو کام کر رہے ہیں اس کام کو طہور کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ یعنی وضو سے آپ کو زیادہ بہتر اگزامپل سمجھ آئے گی کیونکہ وضو اردو کا ورڈ ہے۔ جب ہم وضو کہتے ہیں تو وضو کا مطلب واؤ پہ زبر کے ساتھ جب ہم استعمال کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے وضو میں وہ پانی جو وضو کے لیے استعمال ہو رہا ہے، وضو، واؤ پہ زبر، اور واؤ پہ جب پیش ہم استعمال کرتے ہیں تو وضو، وہ جو ہم وضو کرتے ہیں یعنی جو ہم عمل کرتے ہیں وہ وضو ہوتا ہے واؤ پہ پیش کے ساتھ۔ تو یہ جب حدیث کے اندر زبر اور پیش کے فرق سے اس کا مطلب چینج ہو جاتا ہے، یہ صرف آپ کی جنرل نالج کے لیے میں بتا رہی ہوں کہ طہور اور طہور کے اندر مطلب کا فرق ہے۔ اچھا، ایک اور مطلب اس میں ورڈ یوز ہوا ہے میتتو، ٹھیک ہے، تو یہ جو ہے عربی کا یہ اگین ورڈ ہے، اس کا صرف ایک مطلب سمجھ لیں کہ کیونکہ یہ آگے کافی جگہ آپ حدیث میں ورڈ پڑھیں گے، سنیں گے، اس کا مطلب جو ہے وہ مردار ہے،
ठीक है, तो मुर्दार जो है उसमें हर तरह का जानवर, यानी वो जानवर भी मुर्दार के अंदर आएगा जो हलाल हो, लेकिन वो इस्लामी शरई तौर पर ज़िबा ना किया गया हो। यानी अगर बकरी है, बकरी हलाल जानवर है, लेकिन अगर बकरी पहाड़ से गिर के मर गई तो वो भी मुर्दार ही कहलाएगी। ठीक है, सो हलाल जानवर भी अगर गैर शरई तौर पर मर जाए या मार दिया जाए तो वो भी मुर्दार की कैटेगरी में ही आता है। ठीक है, सो ये क्योंकि वर्ड आगे काफ़ी आना है तो इसलिए मैंने इसकी आपको डेफिनेशन बता दी। अच्छा, अब एक सवाल जो है वो एक और माइंड में आता है कि जो सवाल करने वाला शख्स था उसने समंदर के पानी के बारे में क्यों पूछा। मतलब नॉर्मली पानी है ना, तो हम ये सोचेंगे कि वो समंदर के पानी, सी वाटर के बारे में उसने क्यों पूछा। ये हो सकता है, इसमें उलमा के दो तीन राय हैं कि उसने क्यों पूछा। कि एक तो ये पॉसिबिलिटी है क्योंकि समंदर का पानी जो है, उसने ये सोचा होगा कि समंदर के पानी में नमक बहुत ज़्यादा होता है। तो जब नमक बहुत ज्यादा होता है तो क्या समंदर का पानी पानी ही है या वो नमक है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको कहूँ कि हम शिकंजवीन बनाते हैं, लेमनेड जिसको हम कहते हैं, तो अगर आपको मैं कहूँ कि पानी के अंदर 2 कतरे लीमू के जूस डाल दो, तो आप ये सोचेंगे कि हाँ ये तो पानी है। लेकिन अगर मैं आपको कहूँ कि शिकंजवीन है, तो अगर लेमनेड है तो आप उसको पानी तो नहीं कहेंगे, आप तो उसको शिकंजवीन कहेंगे। इसी तरह अगर मैं आपको कहूँ कि दूध में पानी मिला दो, यानी 1 गिलास दूध है उसमें 1 टीस्पून पानी मिला दो, तो वो पानी ही होगा। लेकिन अगर आधा ग्लास दूध में मैं थोड़ा सा पानी मिला दूं तो वो पानी तो नहीं होगा, वो दूध होगा। तो हो सकता है कि उस शख्स के माइंड में ये आया हो कि जो समंदर का पानी है उसमें नमक की क्वांटिटी इतनी ज्यादा होती है, तो क्या ये पानी ही है या ये फॉर एग्जाम्पल शिकंजवीन टाइप कोई चीज है। क्योंकि शिकंजवीन से तो वजू नहीं कर सकते, ये हमें भी पता है। तो पॉसिबली एक तो ये रीजन हो सकती है कि उसने समंदर के पानी का इसलिए पूछा हो। दूसरी रीजन ये हो सकती है कि उसने समंदर के पानी के बारे में सवाल इसलिए किया गया हो क्योंकि कुरान में बहुत सारी आयत के अंदर अल्लाह ताला ने ये जिक्र किया है कि हमने, मफहूम में बात कर रही हूँ आयत का, कि हमने आसमान से पानी बरसाया ताकि वो तुम्हें पाक कर दे। ठीक है, मुख्तलिफ आयत के अंदर ये जिक्र किया गया है। तो हो सकता है कि उस शख्स के माइंड में ये हो कि अल्लाह ताला तो पाकी करने के लिए आसमान से जो बारिश आई है उसके पानी की बात कर रहा है। तो क्या ये समंदर का पानी जो है इसको मैं वजू और पाकीज़गी के लिए इस्तेमाल कर सकता हूँ या नहीं। तो ये पॉसिबली ये दो रीज़न हो सकती हैं कि उसने समंदर के बारे में सवाल किया। अब इसके हम फिकी मसाइल देख लेते हैं। आज इंशाल्लाह हम एक ही हदीस करेंगे। पावर पॉइंट मैंने आप लोगों की पूरी कंप्लीट इस बाब की बनी हुई है पूरी, लेकिन टाइम को हम ख्याल रखेंगे कि ओवर ना हो ज़्यादा। सो फिक की रूलिंग हम बस आज ये एक हदीस ही करेंगे हम। इसके जो फिकी मसाइल हैं उसमें सबसे पहला जो आपने इस हदीस से, अब हदीस आपने पढ़ ली, आपको समझ आ गई, ठीक है, हदीस क्या है मैं उसके अल्फाज दोबारा बताती हूँ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यानी ये समंदर के पानी के बारे में सवाल किया गया और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसका पानी पाक है और इसका मुर्दार हलाल है। अब इस हदीस से जो रोज़मर्रा के मामलात हैं उसमें क्या क्या चीज़ें आपको पता चलती हैं। पहली चीज़ तो ये कि समंदर का पानी साफ है, पाक है। इसको आप नहाने, गुस्ल करने, वजू करने, बर्तन धोने, कपड़े धोने, बाकी सारी, हाँ ये और बात है कि आपके कपड़ों के रंग उड़ जाएं क्योंकि नमक बड़ा तेज होता है, लेकिन इन सब कामों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, तो हमारे टीचर्स जो हैं वो हमें ये बात समझाते हैं, लाहौर में तो खैर कोई समंदर है नहीं, लेकिन आप में से अगर कोई समंदर के पास रहता है, कोशिश ये कीजिएगा कि इनमें से जो अहादीस आप पढ़ें उनको जहाँ जहाँ आप प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट कर सकें तो करें। क्योंकि जब आपने एक दफ़ा वो आपके हाथों से निकल जाती है हदीस, यानी आपने उसको प्रैक्टिकली कर लिया होता है, तो फिर आपको वो ज़िंदगी भर याद रहती है। तो अगर आप में से कोई ऐसी ख़वातीन हैं जो कहीं समंदर के पास रहती हैं और वहाँ पर कोई ऐसा हो, ये नहीं कि मतलब 20 बंदे सामने खड़े हैं और आप उनके सामने वजू करना शुरू कर दें, लेकिन अपने शौहर को या अपने भाई या बच्चे को आप किसी को ज़रूर ये कहें कि जो समंदर का पानी है, और ऑब्वियसली वहां पर आपको कोई अपरेंटली सामने वो तेल और वो चीजें गिरी हुई ना नजर आ रही हूँ, जैसे बहुत सारे साहिल होते हैं जो बहुत गंदे होते हैं, तो समंदर के पानी से वजू जरूर किसी अपने भाई को या खुद अगर कर सकते हैं तो कराएं, ताकि जब एक दफा आप ये कर लेंगी तो आपको सारी जिंदगी याद रहेगा कि समंदर का पानी पाक होता है। उससे आप वजू भी कर सकते हैं, उससे आप गुस्ल भी कर सकते हैं, उससे आप कपड़े भी धो सकते हैं, उससे आप बर्तन भी धो सकते हैं, सारे काम कर सकते हैं। ठीक है, तो पहली चीज़ हमें क्या समझ आई कि जो लोग समंदर के करीब रहते हैं वो समंदर का पानी इस्तेमाल कर सकते हैं हर तरह की तहारत के लिए। ठीक है, पहली चीज़ ये समझ आई। दूसरी इसमें क्या चीज़ समझ आई, पानी खुद भी पाक है और दूसरे को भी पाक करता है। ठीक है,
پانی جو ہے وہ خود بھی پاک ہے. یہ امپورٹنٹ چیز کیوں میں آپ کو بتا رہی ہوں؟ کیونکہ طہور کا ورڈ استعمال ہوا ہے. طہور کا مطلب وہ پانی جو پاک کرنے کے لیے استعمال ہو. تو پانی جو ہے اس کے اندر یہ اللہ تعالیٰ نے کوالٹی دی ہے کہ وہ خود بھی پاک ہوتا ہے اور وہ دوسرے کو بھی پاک کر دیتا ہے. یعنی جو اس کو استعمال کرتا ہے وہ اس کو بھی پاک کر دیتا ہے. یہ کیوں سمجھنا ضروری ہے؟ کیونکہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو پاک ہیں، جیسے چائے، جوس، شربت، چکنجبین. بہت سارے ایسی چیزیں ہیں جو خود تو پاک ہیں. یعنی چائے پاک ہے، چائے نجس نہیں ہے، ناپاک نہیں ہے. لیکن چائے سے آپ وضو نہیں کر سکتے، چائے سے آپ غسل نہیں کر سکتے. تو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو پاک ہیں لیکن وہ آپ کو پاک نہیں کر سکتی. لیکن پانی وہ چیز ہے جو خود بھی پاک ہے اور وہ دوسرے کو بھی پاک کر دیتا ہے. ٹھیک ہے، یہ دوسری چیز ہمیں سمجھ آئی. تیسری چیز ہمیں سمجھ آئی، بڑی امپورٹنٹ، جو ہم سب کے لیے بڑی امپورٹنٹ ہے کیونکہ ہم میں سے میجورٹی لوگ سی فوڈ کے شوقین ہوتے ہیں، کہ سمندر کا تمام جانور، سمندر کا تمام جانور حلال ہے. ٹھیک ہے، سوائے اس کے کہ سڑی ہوئی مچھلی جس میں سے بو آ رہی ہو وہ نہ آپ کھا لیں. ٹھیک ہے، یا کوئی ایسی زہریلی چیز جس کا ہمیں پتا ہو کہ اس کے اندر زہر ہے اور اگر یہ کھائیں گے تو مر جائیں گے، ایسی چیز یا شریعت میں کہیں پر آپ کو اوبیسلی کیونکہ ہمیں ہارمفل چیزیں جو ہمیں نقصان دیں وہ ہم نہیں کھا سکتے. تو کوئی بھی اس کے علاوہ، مطلب اگر سڑی ہوئی نہ ہو یا یہ کوئی فزیکلی اس کے اندر مسئلہ نہ ہو کہ وہ آپ کو نقصان دے گی، الٹیاں لگ جائیں گی یا پیٹ خراب ہو جائے گا، تو سمندر کا تمام جانور، چاہے وہ کیکڑے ہوں، چاہے وہ جھینگے ہوں، چاہے وہ مچھلی ہو، چاہے وہ کچھ بھی ہو، آکٹوپس ہو، کچھ بھی ہو، سب حلال ہے. ٹھیک ہے، بالکل حلال ہے. ہمیشہ دیکھیے کہ جو حدیث کے الفاظ ہیں ان کے اوپر چلنا ہے ہم نے، ارد گرد کی چیزوں پہ نہیں چلنا. جو ایگزیکٹلی ورڈز ہیں ان کے اوپر بات ہونی ہے، اور اگر اس کے ریلیٹڈ کوئی اور احادیث ہیں وہ بھی ہم انشاءاللہ اس کے اندر پڑھیں گے تو کنفیوژن کہیں نہیں رہے گی آپ کو انشاءاللہ. تو یہ بات سمجھ لیں کہ سمندر کے اندر سے جو بھی نکلے گا، وہ چاہے آپ کے شکار کرنے کے بعد مرا، یعنی فار ایگزامپل آپ فشنگ کے لیے گئے، آپ نے مچھلی کو کانٹا ڈالا، مچھلی زندہ تھی، اس نے کانٹا پکڑا، آپ نے باہر نکالی، وہ تڑپی اور آپ کی شپ میں مر گئی، یہ بھی حلال ہے. اور ایک مچھلی اپنی موت آئی اور وہ خود ہی سمندر میں مر کے اوپر آ گئی، آپ نے وہ مچھلی اٹھائی اور کھا لی، وہ بھی حلال ہے. ٹھیک ہے، یعنی اس میں شکار کر کے مارنا حلال ہونے کی نہیں ہے ریزن. اگر وہ مری ہوئی مچھلی اور وہ اوپر آ گئی، آپ وہ بھی، اگر وہ سڑی ہوئی نہیں ہے، پلیز یہ خیال رکھیے گا کہ سڑی ہوئی مچھلی نہ کھا لیجیے گا، بٹ آپ وہ کھا سکتے ہیں. کوشچنس جو ہیں وہ ہم گروپ میں لیں گے، ابھی بیچ میں کوئی کوشچن نہیں لوں گی ورنہ ٹائم بہت لمبا ہو جائے گا. انم ہاتھ نیچے کر لیں. سو یہ کہ ٹھیک ہے، تو آپ کو یہ سمجھ آ جائے گا کہ اور اس کی ہمیں دلیل ایک اور حدیث سے بھی ملتی ہے کہ ایک دفعہ صحابہ کا ایک گروپ جو ہے وہ کسی ایکسپیڈیشن پہ گیا تھا، اور وہ واپسی میں سمندر کے ساتھ ساتھ سے آ رہا تھا، ان کا کھانا پینا ختم ہو گیا تھا. تو وہاں پر ان کو ایک بڑی مچھلی نظر آئی جو کہ علماء اب کہتے ہیں کہ ویل مچھلی تھی. وہ ڈیڈ مچھلی تھی اور وہ سمندر نے اٹھا کے ساحل پہ پھینک دی تھی. تو صحابہ نے جو ہے وہ اس میں سے کھایا، اس کو کاٹ کے، اور جتنے بھی دن وہ وہاں رکے انہوں نے اس ویل مچھلی میں سے کاٹ کے کھاتے رہے، اور واپسی میں جو بچی تھی وہ انہوں نے اس کا گوشت کاٹ کے وہ ساتھ لے آئے. آ کر انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ اس طرح ہمیں ایک مچھلی ملی تھی، ہم نے کھا لیا. اس پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جو ہے وہ منع نہیں کیا. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ارے تم نے مردار کھا لیا، مری ہوئی مچھلی تھی نا، آلریڈی ساحل پہ پھینکی ہوئی تھی سمندر نے اٹھا کے. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا کہ اچھا تمہارے پاس اگر بچی ہے تو مجھے بھی کھلانا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کھائی وہ. تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ مردہ مچھلی جو ہے وہ چاہے آپ کی شپ میں آ کے شکار کے بعد مری یا سمندر نے اٹھا کے باہر پھینک دی، لیکن وہ سڑی ہوئی نہیں تھی، بٹ آپ نے وہ بھی آپ کھا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس میں ایک چیز جو ہے نا امپورٹنٹ، وہ آپ نے یاد رکھنی ہے کہ مردہ مچھلی چاہے وہ اندر مری ہے چاہے باہر مری ہے، دونوں آپ کھا سکتے ہیں. اس حدیث کو آپ نے یاد یہ رکھنا ہے کہ یہ ایک جنرل حدیث ہے، یہ عام حدیث ہے. جب تک کسی حدیث کے اندر کوئی ہمیں ارد گرد کا کوئی ڈفرینٹ جگہوں سے کلو نہ ملے کہ خاص حدیث ہو، یعنی اسپیسیفک اگر کوئی کسی چیز کو مخصوص کرنے کے لیے ہمیں کوئی الفاظ نہ ملیں تو ہم اس کو عام حدیث ہی سمجھیں گے. تو اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو سمندر کا مردار ہے وہ تمہارے لیے حلال ہے، یہ ایک عام حدیث ہے. اس میں سب آ جائے گا، سب مردار جو سمندر میں رہتا ہے، صرف اس کی بات ہو رہی ہے. جو کبھی سمندر اور کبھی ساحل پہ رہتا ہے، یعنی جیسے کروکوڈائلز ہوتے ہیں کچھ جو سی واٹر کروکوڈائل بھی ہوتے ہیں اور وہ سینڈ پہ بھی رہتے ہیں، ان کی بات نہیں ہو رہی. یہ کمپلیٹلی ایکسکلوسیولی جو سمندر میں رہتے ہیں ان کی بات ہو رہی ہے. اس میں جو حنفی فقہ ہے اس کے اندر
उनके कुछ उलमा जो है वो कहते हैं कि सिर्फ जो समंदर में मछली है वो जायज़ है, बाकी चीज़ें नाजायज़ हैं। तो ये बात सही नहीं है, क्योंकि ये हदीस आपके सामने, इसमें सिर्फ मछली का जिक्र नहीं है, इसमें समंदर का मुर्दार कहा गया है। मछली वाली एक और हदीस भी है, लेकिन वो भी जब हम वहाँ पहुँचेंगे तो मैं आपको इंशाल्लाह वो पढ़ाऊंगी। अभी आपको ये चीज़ समझनी है कि इसमें जो अथेंटिक ओपिनियन है, क्योंकि हमने ये बात की थी कि हम किसी एक स्कूल ऑफ जुरिस्प्रूडेंस के पीछे नहीं चलेंगे, हम जो हदीस है हम उसके हिसाब से बात करेंगे, और जो सबसे अथेंटिक ओपिनियन है हम उसके हिसाब से बात करेंगे। तो मोस्ट अथेंटिक ओपिनियन ये है कि समंदर का हर तरह का जानवर, सिर्फ ये कि वो जहरीला ना हो या वो सड़ा हुआ ना हो, आप खा सकते हैं, उसमें कोई मसला नहीं है। इसमें एक और फिकी जो मसला निकलता है हमारा, वो ये है कि वो जो शख्स था जिसने आके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल पूछा, उसने मसला करने से पहले पूछा। यानी ये नहीं है कि वो समंदर में गया और फिर उसको पानी शॉर्ट पड़ गया और उसने समंदर के पानी से वजू कर लिया और बाद में आके उसने पूछा। इससे मसला ये निकलता है, इससे इंपॉर्टेंट बेनिफिट ये निकलता है कि काम करने से पहले जो है वो आप इंफॉर्मेशन इकट्ठी करें। जैसे अक्सर लोगों का मसला ये होता है कि वो उम्रा करने चले जाते हैं और वहाँ पर फिर उनको मसाइल शुरू होते हैं, और फिर वो वहाँ से किसी ना किसी को अप्रोच करते हैं कि हमें ये मसला हो गया। जाने से पहले वो अपनी इल्म जो है उम्रे के बारे में पूरा नहीं करके जाते। तो इम्पोर्टेंस जो है इस चीज़ की कि आप मसला दरपेश आने से पहले, अगर आपको पता है कि मैंने ट्रेवल करना है और मुझे ये चीज़ें मसले हो सकते हैं, आप वो मसले पहले से पूछ के जाएं। ठीक है, तो इस चीज़ का हमें पता चलता है। ये जो है वो आज की हमारी एक हदीस थी। क्लास हमारी माशाल्लाह टाइम पूरा हो चुका है, थोड़ी 10 मिनट ऊपर ही हो गई है। सो इंशाल्लाह कल जो है वो फिर हम इससे अगली जो हदीस नंबर 2 है उससे कंटिन्यू करेंगे आगे। ये आज तक की हदीस थी, इसको आप पढ़ें। अच्छा, जो बुक्स मैंने आपको प्रोवाइड की हैं उसमें से सिर्फ आपने ट्रांसलेशन देखनी है, उसके जो नीचे डिटेल दी हुई है उसमें से कभी कभी हम उस डिटेल से थोड़ा अलग भी पढ़ेंगे, इसलिए उसके नीचे वाली डिटेल को बेशक आप ना पढ़िएगा। सिर्फ आपने उसको हदीस जो है वो देखनी है, ताकि ये कि आप कंफ्यूज ना हो। नोट्स अपने बनाते रहिएगा, और साथ साथ जो है ना वो हम इसको फिर जो भी आपके क्वेश्चन होंगे वो व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर लेंगे, और इंशाल्लाह मैं उसको जवाब दे दूंगी। ग्रुप जो है वो कुछ टाइम के लिए मैं खोलूंगी, क्योंकि अगर वो 24 आवर्स खुला रहेगा तो फिर मेरे पास एक और ग्रुप भी है जिसमें जनरल क्वेश्चंस होते हैं, वो फिर पढ़ाई और बाकी कामों के साथ मेरे लिए उसको रिप्लाई करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। सो कल के लिए तो होपफुली मैं पूरा दिन ही उसको ओपन रखूंगी, लेकिन ऑनवर्ड्स इंशाल्लाह हम उसकी कोई एक टाइम कर लेंगे कि कुछ घंटे के लिए वो खुलेगा और उसमें आप अपने क्वेश्चन पोस्ट कर सकते हैं। क्लास को वाइंड अप करते हैं इंशाल्लाह कल यही टाइम, पाकिस्तानी 10:30 से 11:30, और इंडिया के हिसाब से 11 से 12। दुबई के हिसाब से हमारा टाइम जो है वो आई थिंक थोड़ा सा पीछे है, तो आप टाइम पोस्टर पे चेक कर लीजिएगा। जो आपके सऊदीया का टाइम है वो 8:30 से 9:30 है, तो ये टाइमिंग आप जो है वो प्लीज़ अपने चेक करके ज्वाइन कर लीजिएगा। इंशाल्लाह कल मुलाकात होती है, उम्मीद है मेरा इंटरनेट भी कल अच्छा चलेगा। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। जज़ाकल्लाह खैर फॉर अटेंडिंग। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।